औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पिछला वाला चैप्टर आपने अच्छे से रिवाइज कर लिया होगा और किसी न किसी को पढ़ा भी दिया होगा, कुछ समझा दिया होगा। ज़रूर कुछ ना कुछ आगे शेयर करें ताकि जो चीज़ आपने शेयर की होती है वो दिमाग में कहीं ना कहीं रह जाती है। आज इंशाल्लाह हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और जैसे मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर 25 तकरीबन अहादीस हैं और अम, ये वाला जो चैप्टर है ये हम मेरा प्लान है कि इंशाल्लाह हम इसको 2 हफ्ते में यानी 4 क्लासेस के अंदर कंप्लीट करें। आज तकरीबन 6 से 7 अहादीस इंशाल्लाह हम कवर करेंगे और जो मैंने पावर पॉइंट है वो भी 2 दिनों के लिए तकरीबन 14 हदीस की बनाई है। सो लेट्स सी कि हमारे पास कितना टाइम है और कितना हम इसको कवर कर सकते हैं। सो जुम्मे की नमाज का बयान है आज हमारा चैप्टर। सबसे पहले थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं जुम्मे को लेके। फ्राइडे का इंट्रोडक्शन ऑब्वियसली बात है, हमें पता है कि जुम्मा का दिन बहुत मुबारक दिन है और इसको अफजल दिन यानी पूरे 7 वीक्स जो है 7 डेज ऑफ द वीक हैं उसके अंदर इसको अफजल तरीन दिन कहा गया है। सो जो जुम्मे की नमाज है वो ख़ास नमाज होती है और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इसका ये है बेसिकली आप समझे कि जो अल्लाह ताला है उसने जो बाजमात नमाजें हैं, एक तो वो है जो दिन में 5 दफ़ा है, मर्दों के लिए फ़र्ज़ है। औरतें अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकती हैं, लेकिन मर्दों के लिए जो कॉन्ग्रेगेशनल प्रेयर है वो फ़र्ज़ है। और उसके अंदर फिर हमने अब जो जमात वाला सेक्शन पढ़ा था उसके अंदर फिर हमने ये देखा था कि क्या क्या रीजंस हो सकती हैं जहाँ पर आप को अलाउ है, मर्द को अलाउ है कि कब वो इसको उसके ऊपर लीनियंसी हो सकती है। सो सलातुल जुमा बेसिकली कॉन्ग्रीगेशनल सलाह यानी बाजमात नमाज है, ये घर पे अलग से अदा नहीं हो सकती। और अल्लाह ताला ने एक सीक्वेंस बनाया है नमाजों का, क्योंकि ऑब्वियसली हम ये बात करते हैं कि इस्लाम के अंदर यूनिटी और ब्रदरहुड का बहुत कॉन्सेप्ट है, भाईचारे का। और अल्लाह ताला ने जो मर्द हजरात के लिए स्पेशली 5 दफ़ा दिन में नमाज को फ़र्ज जमात के साथ किया है, उसकी भी रीज़न ये है कि जब आप दिन में 5 दफ़ा अपनी जो लोकेलिटी के लोग हैं या इवन अगर आप ऑफिस में कहीं जाके जमात से नमाज पढ़ रहे हैं या किसी ट्रैवलिंग के अंदर आप किसी अपने शहर में किसी के घर गए हैं और वहाँ पर जो करीब में मस्जिद है वहाँ पर अगर आप जमात से जाके नमाज पढ़ रहे हैं, सो क्या होता है कि जब आप जमात से पढ़ते हैं तो वहाँ पर नए लोगों से मिलते हैं, नए इंटरेक्शंस होते हैं। फिर जो आपकी रेगुलर मस्जिद है वहाँ पर हमने ये बात की थी कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो आप जिनको बाई फेस पहचानने लग जाते हैं, वो अगर कभी नहीं आए तो आपको परेशानी होती है कि क्यों नहीं आए। सो मल्टीपल इसके हमने फायदे पड़े थे जो बाजमात वाले सेक्शन से। सो अल्लाह ताला ने दिन में 5 दफ़ा तो रखी है मर्दों के लिए ऑब्लिगेटरी कॉन्ग्रीगेशनल सलाह, लेकिन उसके बाद वीकली बेसिस पे, नहीं ये तो डेली बेसिस पे 5 दफ़ा हुई, फिर उसके बाद वीकली बेसिस के ऊपर जुम्मे की नमाज आ जाती है। यानी जो कभी जैसे अगर फॉर एग्जांपल किसी की कोई मसला है, जैसे हमने बात की थी कि जो फॉरेन कंट्रीज में लोग रहते हैं और बहुत दूर है मस्जिद जहाँ पर अजान की आवाज़ भी नहीं आती, तो उस केस में ऑब्वियसली उनका मस्जिद अगर आधे घंटे की ड्राइव पे तो उनके लिए जाना इस तरह मुश्किल है दिन में 5 दफ़ा। उनके लिए हमने क्या बात की थी कि वो या तो अपनी अगर जो आपका ऑफिस है या जो लोकेलिटी अगर उसमें छोटी सी जमात बना के पढ़ सकते हैं तो ठीक है। लेकिन अगर ऐसा भी कोई सिचुएशन नहीं है तो उस केस में फिर वो क्या करेंगे, वो जुम्मे की नमाज के लिए जा सकते हैं, क्योंकि जुम्मे की नमाज ऐसी जगहों पे स्पेशली जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज हैं वहाँ पर जुम्मे की नमाज फिर इस्लामिक सेंटर्स के अंदर बड़ा इकट्ठी होती है, ज़्यादातर लोग होते हैं। सो ये अगेन उससे अगला स्टेप है, डेली 5 प्रेयर्स के बाद वीकली वंस आपकी इस तरह बड़ी जमात होती है जिसका मकसद अगेन लोगों को, मुसलमानों को इकट्ठा करना है। उसके बाद जब अगला स्टेप हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि ईद की नमाजें हैं, जो उससे बड़ा आप समझे कि इज्तिमा होता है जिसके अंदर साल में 2 ईदें हैं और ईद की नमाज को फिर ईदगाह में अदा किया जाता है जो बहुत खुली और बड़ी जगह होती है। ठीक है, तो ये उससे अगले लेवल की आप समझें कि लोगों को जमा करने की एक नमाज है। और फिर सबसे बड़ा जो मुसलमानों का इज्तिमा होता है वो कहाँ होता है, हज के मौके पर साल में 1 दफ़ा। तो यानी ग्रेजुअली आप ये देखें कि डेली 5 प्रेयर्स जो कि आप अपनी करीब की मस्जिद में पढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद वीकली जुम्मा आ गया जिसके अंदर कोशिश ये की जाती है कि बड़ी मस्जिद में जाके पढ़ें। और फिर ईद की नमाजें जो ईदगाह में पढ़ी जाती हैं जो और बड़ी मस्जिद में, ताकि बड़े से बड़ा इज्तिमा होता जाए। और सबसे आखिर में जो हज का इज्तिमा है जिसमें लाखों मुसलमान ऑब्वियसली वो सारे वहाँ पहुँचते हैं, मक्का और मदीना और जो बाकी हज की जगहें हैं, अरफात का मैदान वगैरह, और वहाँ पर वो इकट्ठे होते हैं। तो ये अल्लाह ताला की एक हिकमत है कि उन्होंने मुसलमानों को इकट्ठा करने के लिए डेली, वीकली, ईयरली यानी ट्वाइस ए ईयर और फिर ईयरली बेसिस पे एक अरेंजमेंट रखा है इबादत की शक्ल में।
فرائیڈے کیوں امپورٹنٹ ہے؟ ملٹیپل اس کے اوپر آپ کو ڈیٹیلز ملیں گی، لیکن میں نے صرف یہاں جو کوٹ کی ہیں یہ وہ ہیں جو ہمیں اتھینٹک حدیث سے باتیں کنفرم ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بہت ساری فرائیڈے کو لے کے ایسی بھی ڈیٹیلز ہیں جو کہ ہمیں ہماری قرآن اور حدیث سے نہیں ملتی، بلکہ وہ اسرائیلیات یعنی جو پرانی بکس تھیں جیسے بائبل وغیرہ اس کے اندر مینشن ہے، وہ میں نے یہاں پر مینشن نہیں کی، کیونکہ میری کوشش یہی ہے کہ جب ہم حدیث پڑھ رہے ہیں تو ہم پھر اتھینٹک حدیث کے اندر جو باتیں بتائی گئی جمعے کو ریلیٹڈ ہم اسی بارے میں بات کریں۔ تو پہلی چیز تو یہ کہ جو فرائیڈے ہے وہ سکس ڈے ہے ہماری جو اللہ تعالیٰ کی، جب ہم قرآن شریف میں پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں آسمان اور زمین اور یہ کائنات کی تخلیق کی، تو فرائیڈے جو ہے وہ چھٹا دن تھا، لاسٹ دن تھا جس پہ اللہ تعالیٰ نے کریشن کو پرفیکٹ کیا۔ اور یہ بیسیکلی آپ سمجھیں کہ کائنات کی تخلیق فرائیڈے کو پرفیکٹ ہوگی اور کمپلیٹ ہو۔ اسی طرح فرائیڈے کو فرائیڈے وہ دن تھا جس دن آدم علیہ السلام کو، یعنی جمعے کے دن آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی، اور جمعے کا ہی وہ دن تھا جس دن ان کو جنت میں بھیجا گیا اپنی وائف کے ساتھ، یعنی جو ایو تھی، ہوا تھی، ان کے ساتھ ان کو جنت میں بھیجا گیا۔ اور پھر جمعے کا ہی دن تھا جس دن ان کو جنت سے نکال کے میں ورڈ نہیں یوز کروں گی، ان کو بیسیکلی جنت سے زمین پر بھیجا گیا تھا، اور جمعے کا ہی دن تھا جس پہ اسکالرس کہتے ہیں کہ ان کی توبہ بھی قبول کی گئی۔ ٹھیک ہے، تو یہ اتنا جو مین آپ سمجھیں کہ ہیومینٹی کی کریشن، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو جو بھیجا گیا جنت میں، اور پھر ان کی توبہ بھی اسی دن قبول کی گئی اور ان کو زمین پر بھی اسی دن بھیجا گیا، تو یہ فرائیڈے کی اوبیسلی فضیلت میں ایک بڑا مین آپ سمجھیں کہ بینچ مارک ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ جو ہمارے لیے، کیونکہ اوبیسلی حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ تو گزر گیا، بٹ ہمارے لیے جو آنے والا وقت ہے اس کے اندر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ صحیح حدیث کے اندر بتایا گیا ہے کہ قیامت جمعے کے دن آئے گی۔ سو لہٰذا جمعے کا دن فضیلت کے لحاظ سے یعنی عبادت اور باقی ساری چیزوں کے لحاظ سے تو ہے ہی، لیکن ایک یہ اللہ تعالیٰ کی آپ سمجھیں کہ جو کائنات بنائی گئی اس کے اندر بھی یہ سب سے امپورٹنٹ ڈے تھا، ہیومینٹی کی کریشن میں سب سے امپورٹنٹ ڈے تھا۔ پھر جو اللہ تعالیٰ نے ہیون سے یعنی جنت سے زمین پہ ہیومینٹی کو، یعنی پہلا انسان زمین پہ جو اتارا گیا وہ بھی جمعے کا دن تھا، اور پھر جس دن یہ زمین ختم کر دی جائے گی وہ بھی جمعے کا دن ہوگا۔ سو اس لحاظ سے اس کی امپورٹنس کا ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے۔ اچھا، تھوڑا سا یہ حدیث نمبر 354 اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو کوئکلی ایک سمری ہم آرڈر دیکھ لیں کہ جمعے کی جو نماز ہے اس کا آرڈر کیا ہوتا ہے۔ آرڈر سے مراد یہ کہ جمعے کے دن جیسے نارملی تو ہمیں پتہ ہے کہ ظہر کا وقت ہے اور پھر ظہر کی اذان ہوتی ہے اور اس کے بعد اقامت ہوتی ہے اور اس کے بعد اس کی جماعت ہو جاتی ہے، لیکن جمعے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ دو اذانیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ جو پہلی اذان ہوتی ہے وہ ایک ارلی ریمائنڈر ہوتا ہے، یعنی جو لوگ بزی ہیں کاموں میں ان کو یاد دلانے کے لیے ارلی ہوتی ہے تھوڑی سی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص پہلی اذان کے بعد ہی مسجد میں آ جائے، جو ہم آگے حدیث میں بھی پڑھیں گے، تو وہ آ کے اپنے نوافل وغیرہ مسجد میں پڑھنا شروع کر سکتا ہے، یا تحیۃ المسجد جو ہے، جو ویلکمنگ جو سنت ہے پڑھنے کی مسجد میں آ کر بیٹھنے سے پہلے 2 نفل، وہ پڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ ایکسٹرا نفل بھی پڑھنا چاہے تو وہ پڑھ سکتا ہے۔ اور اگر آپ کو میں یاد دلاؤں کہ جو ہم نے مواقیت والا باب پڑھا تھا اس میں ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ جمعے کے دن زوال کا وقت نہیں ہوتا، تو آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جمعے کے دن زوال کا وقت نہیں ہوتا، لہٰذا فرسٹ اذان کے بعد اگر کوئی مسجد میں آ کے بیٹھ جاتا ہے اور وہ تحیۃ المسجد بھی پڑھ لیتا ہے تو اس کے بعد وہ کانسٹنٹلی اپنے نفل پڑھ سکتا ہے۔ اور اگر فرسٹ اذان سے پہلے بھی کوئی آ کے بیٹھ جاتا ہے تو کیونکہ زوال کا وقت نہیں ہوتا تو وہ 2 نفل اگر وہ پڑھتے رہنا چاہے، عبادت اللہ تعالیٰ کی کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سیکنڈ اذان ہوتی ہے۔ سیکنڈ اذان جو ہے وہ بیسیکلی امام صاحب جب آ جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی پھر اذان دی جاتی ہے، اس کے ساتھ اذان ختم ہوتی ہے تو خطبہ دیا جاتا ہے۔ خطبے کے 2 پارٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، شارٹ خطبہ ہوتا ہے، اس کے اوپر بھی ہم حدیث پڑھیں گے۔ اور خطبہ جب ختم ہوتے ہیں، دو خطبوں کے بیچ میں امام صاحب جو خطیب ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں اور وہ اس کی بھی ہم حدیث پڑھیں گے۔ خطبہ جب ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اقامت ہے نماز کی، کہ اب نماز کھڑی ہو رہی ہے، جماعت کھڑی ہو رہی ہے۔ اس کے بعد 2 رکعت فرض نماز ادا کی جائے گی جمعے کی، ٹھیک ہے، 2 رکعت فرض نماز جمعے کی ہوگی، اور اس کے بعد کیا پڑھا جائے گا وہ بھی ہم آگے حدیثوں میں دیکھیں گے۔ تو یہ ایک سیکوینس ہے جو جمعے کے دن ہوتا ہے۔ اب آ جائیں ہم حدیث نمبر 354 کے اوپر۔ نماز جمعہ کا بیان اپنی بکس میں دیکھیے آپ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر کی سیڑھیوں پر یہ فرماتے سنا کہ لوگ نماز جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا اور پھر وہ لازماً غافل لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے۔ اور ایک چیز امپورٹنٹ اس میں جو پہلی حدیث ہمارے پاس ہے، یہ بیسیکلی ورچوز یا اس کی ورچوز تو نہیں، امپورٹنس بیسیکلی جو جمعے کے دن کی ہے وہ بتانے کے لیے پہلی حدیث یہ ڈالی گئی ہے، حافظ ابن حجر نے جمع کی ہے۔ جمعہ اور ظہر، سب سے امپورٹنٹ بات جو اس میں آپ نے سمجھنی ہے وہ یہ کہ جو جمعہ اور ظہر ہے یہ ایگزیکٹلی ایک دوسرے کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے۔
और जैसे जैसे हम आगे हदीसों में जाएंगे तो फिर आपको ये बात समझ आएगी। आज बल्कि जो हमारे तीनों चारों ग्रुप्स हैं उसके अंदर भी मैंने ये पोल पोस्ट किया है, जिसमें बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया और बहुत सारे लोगों ने गलत जवाब दिया है। लेकिन जो चीज़ मैंने बात उसमें आपसे पूछी है वो इंशाल्लाह हम आज या कल में पढ़ेंगे। और उसमें मैंने आपसे सवाल ये किया था कि अगर किसी ने ईद की जो नमाज है वो पढ़ ली है, यानी अगर फ्राइडे को ईद पड़ गई और किसी ने ईद की नमाज पढ़ ली है, तो क्या फ्राइडे की नमाज उसके लिए ऑप्शनल होगी या नहीं। ठीक है, वो इंशाल्लाह हम आज या कल, आई थिंक कल वाली हदीसों में हम पढ़ेंगे। लेकिन बहरहाल जुम्मा और जोहर की यहाँ पर बात हुई है कि जुम्मा और जोहर एग्जैक्टली सब्स्टिट्यूट नहीं है। उसकी रीजन क्या है कि ये दो अलग अलग नमाजें हैं, और अलग अलग नमाजों से मुराद क्या है मेरी, कि जुम्मे के अपने सेट ऑफ रूल्स हैं और आप समझे सारे कवानीन हैं, और जोहर के अपने हैं। और अगर ये एग्जैक्टली एक दूसरे का रिप्लेसमेंट होती तो फिर आप जुम्मे को असर के साथ कंबाइन कर सकते थे, लेकिन जुम्मे को असर के साथ कंबाइन नहीं किया जा सकता। जैसे जोहर को हम असर के साथ कंबाइन करते हैं, इसी तरह जुम्मे को जब हम आगे जाएंगे हदीसों में तो आप ये देखेंगे कि जोहर को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हमें, हमने हदीस में पढ़ा था कि जब गर्मी ज्यादा हो तो जोहर को डिले कर दिया जाता था, लेकिन जुम्मे को अव्वल वक्त में पढ़ने के ऊपर ज्यादा एम्फेसिस है और उसको डिले नहीं करना चाहिए। सो ये जब हम आगे आगे चलेंगे तो आपको ये फर्क समझ आ जाएगा कि मैं क्या बताना चाह रही हूँ। लेकिन प्राइमरीली जुम्मे के अपने लवाजमात हैं, जुम्मे की नमाज के अपने रूल्स हैं, और जोहर की नमाज के अपने रूल्स हैं। और उसमें से एक रूल जुम्मे की नमाज का ये भी है कि इसमें ऑब्वियसली खुतबा होता है, जो कि आपकी जोहर की नमाज में नहीं होता। सो जुम्मा जो है, ये बेसिकली जो वर्ड है इसका अरबी में मतलब है जमा करना, यानी बेसिकली जो जुम्मे की नमाज है उसके अंदर जमा किया जा रहा है मुसलमानों को। एक जो हमने बात की थी कि वीकली बेसिस पे एक बड़ा कॉन्ग्रीगेशन होगा जिसके अंदर बड़ी ज्यादा सारे लोग, यानी नॉर्मली अगर वो नमाजें अपनी छोटी छोटी पिछली गली की मस्जिद में पढ़ते हैं, तो जुम्मे के अंदर कोशिश ये करनी चाहिए कि वो छोटी छोटी मस्जिदों के अंदर जो गली के कोने पे या सेक्टर्स के अंदर हैं उधर मस्जिद में जुम्मा मल्टीपल जुम्माज अरेंज करने के बजाय इकट्ठे किसी बड़ी मस्जिद के अंदर वीकली बेसिस पे जुम्मा अरेंज किया जाए। बेशक वो 3-4 शहर की बड़ी मस्जिदें हों जहाँ पर जुम्मा, ताकि ज्यादा बड़े से बड़ा कॉन्ग्रीगेशन आप अरेंज कर सकें। अच्छा, अब इसके अंदर से हदीस क्योंकि पहली है और इसमें इंपॉर्टेंस बताना चाह रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो पहली चीज़ तो हमें ये समझ आती है कि जुम्मा फर्ज ऐन है। फर्ज ऐन, फर्ज ऐन मैंने आपको बताया था कि फर्ज किफ़ाया और फर्ज ऐन ये दो चीज़ें हैं। फर्ज ऐन का मतलब है कि हर इंसान पे फ़र्ज है, और फर्ज किफ़ाया का मतलब ये है कि कोई ऐसा काम, जैसे जो नमाज जनाजा है वो फर्ज किफ़ाया है, यानी अगर किसी का जनाजा कुछ लोग भी पढ़ देंगे तो सारी सोसाइटी की तरफ से वो अदा हो जाएगा। लेकिन अगर कोई एक भी नहीं पढ़ेगा तो सब गुनाहगार होंगे, तो वो फर्ज किफ़ाया होता है। फर्ज ऐन का मतलब है कि हर बालिग, सेंसिबल, सेन का मतलब है जिसको, मतलब ऑब्वियसली इसमें पागल या जो आपके जैसे कोई मेंटली रिटार्डेड या इस तरह के लोग नहीं आएंगे, यानी बालिग, सेन और रहायशी, मेल, ये चार चीजें हैं जो आपने याद रखनी है। ये उसके ऊपर जुम्मा फर्ज कर दिया गया है, यानी औरतों के ऊपर जुम्मा फर्ज नहीं है। औरतें अगर चाहें तो पढ़ लें, मुस्तहब है, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि औरत को जाना मस्ट है। इसी तरह बच्चे जो हैं, जैसे अडल्ट नहीं है, बालिग नहीं है, उसके ऊपर भी फर्ज नहीं है। इसी तरह अगर मैंने आपको बताया कि कोई सेंसिबल बंदा नहीं है, कोई डाउन सिंड्रोम वाला पेशेंट है, या कोई और इस किस्म के कोई किसी को साइकेट्रिक पागलपन है, तो उस केस में उसके ऊपर फर्ज नहीं है। और ट्रेवलर, क्योंकि यहाँ पर रिहायशी का कहा गया है, तो अगर आप सफर में हैं कहीं, ट्रेवलर हैं, तो फिर मर्द की बात हो रही है, तो उस पर जुम्मा फर्ज नहीं है। अगर वो पढ़ लेगा तो वेल एंड गुड, लेकिन उसके ऊपर फर्ज नहीं है। ठीक है, सो ये फर्ज ऐन है, यानी इंडिविजुअली इन जो जिसके पास भी जो अडल्ट है, सेन है, रेजिडेंट है और मेल है, उसके ऊपर फर्ज है, एक्सेप्ट इन केस ऑफ लेजिट शरिया रीजन। लेजिट शरिया रीजन का मतलब है, यानी लेजिटिमेट शरिया रीजन क्या होगी कि अगर फॉर एग्जांपल कोई शख्स है जो कि उसमें ये चारों क्वालिटीज हैं, लेकिन फॉर एग्जांपल वो बेड रिडन है। अब बेड रिडन है तो वो ऑब्वियसली कैसे चल के आएगा, वो तो बीमार है, बिस्तर के ऊपर है। तो इस किस्म की रीजन है, या कोई किसी का इस तरह है कि अकेला बेटा है और माँ बेड रिडन है, और सिचुएशन इस तरह की है कि वो उसको छोड़ के नहीं आ सकता, माँ को नहीं छोड़ के आ सकता, तो वो भी उसकी एक शरई लेजिट रीजन है। या मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि अगर मस्जिद इतनी दूर है कि जाना वहां पर, जैसे हमने नॉन मुस्लिम कंट्रीज की बात की, तो वो भी एक लेजिट रीजन है। ठीक है, सो पहली चीज तो ये होगी। दूसरा पॉइंट इसमें ये है कि अगर कोई शख्स इस तरह जिसकी कोई शरई रीजन हो, वो मिस कर देता है मर्द जुम्मा, तो फिर वो अपनी जोहर की नमाज पढ़ेगा। यानी ऐसा नहीं है कि वो जुम्मा मिस करके और उसको वो क्लीन चिट मिल जाएगी, उसको जोहर अदा करनी है। और फिर वो जोहर ऑब्वियसली अपने घर में अदा करेगा, क्योंकि जुम्मा तो मस्जिद में तो जुम्मा हो रहा है, तो अगर वो मस्जिद में नहीं जा सकता तो फिर घर पे वो जोहर की नमाज अदा करेगा।
और आपको याद होगा मैंने लास्ट टाइम भी आपको ये बात बताई थी, आई थिंक पिछले चैप्टर में या उससे पिछले चैप्टर में, कि अगर आपके साथ वाले घर में मस्जिद है, यानी अब मस्जिद के साथ आपका घर है और खुतबे की अजान भी आती है, नमाज भी सॉरी आवाज भी आती है, और अजान की आवाज भी आती है, सब कुछ आती है, लेकिन तब भी आप अपने घर में जुम्मा नहीं पढ़ सकते, क्योंकि जो जो कॉन्ग्रीगेशनल सलाह है उसके लिए जरूरी है कि रोज की कंटिन्यूएशन बहुत जरूरी है, यानी जो सफ़े हैं वो एक के पीछे एक हो, तो सफ जो है वो आपके घर तक तो नहीं आ रही ना। और अगर वो रोड तक जा रही है तो फिर आप रोड पे पढ़ सकते हैं, कि अगर वहां तक आवाज भी आ रही है, और सफ़े जैसे मक्का वगैरह में होता है कि जब बहुत रश होता है तो फिर वो हरम से बाहर निकल के रोड तक भी लोग खड़े होते हैं, लेकिन क्योंकि एक सफ दूसरे के पीछे है और उनको आवाज भी आ रही है, और वो फिर आगे वाले लोगों को देख के उनकी जो मूवमेंट है वो कॉपी करते हैं। लेकिन आप अपने घर में जस्ट बिकॉज के खतीब की या इमाम की आवाज आपके घर में खुतबे की आ रही है, तो आप घर घर के अंदर बाजमात नमाज नहीं अदा कर सकते, तो ये बात याद रखनी है आपने। थर्ड पॉइंट ये है कि यहाँ से हमें पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि मेंबर पे खड़े होकर बात कर रहे थे, तो इसमें हमें रूलिंग ये मिलती है कि जो, और वो उनको समझा रहे थे, तो खतीब जो है उसका ये काम है, इससे हमें पॉइंट मिलता है कि वो लोगों को खुतबे के अंदर, या वो उसको क्योंकि मेंबर मिला हुआ है ना, उसको एक हाई प्लेस है, डेजिग्नेशन है, लोग उसको सुनेंगे, तो लिहाजा उसका ये काम है कि अगर वो देख रहा है कि लोगों में कोई मसला हो रहा है, लोगों किसी नुकसान की तरफ जा रहे हैं, या लोग कोई इवल प्रैक्टिस की तरफ जा रहे हैं, कोई शर की तरफ जा रहे हैं, तो उसके बारे में वो लोगों को वार्न करे। क्योंकि जैसे टीचर है, अब टीचर जब खड़ा होता है क्लास में तो सारे बच्चे उसको सुन रहे होते हैं, सो टीचर अपनी प्लेस का, अपने डेजिग्नेशन का फायदा उठाते हुए अगर देख रहा है कि बच्चे कुछ गलती कर रहे हैं, या कोई बच्चा पढ़ाई से जिसका दिल हट गया है, या वो बहुत ज्यादा एब्सेंट होने लग गया है, तो टीचर का काम है कि वो वार्न करे उस बच्चे को प्यार से, और फहम के साथ, यानी विजडम के साथ उसको वार्न करे कि ये तुम गलत कर रहे हो और तुमको ऐसे करना चाहिए। तो सिमिलरली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वार्न कर रहे थे उन लोगों को। सो इससे हमें पता चलता है कि खतीब ये वाला काम कर सकता है। फोर्थ इसमें हमारा पॉइंट ये है कि पलपिट या मेंबर पे खड़ा होने के लिए जो है वो हाईली रिकमेंडेड है कि खतीब ऊंची जगह पे खड़े होकर बात करे। उसकी रीजन ये है कि एक तो वो लोगों को दूर से नजर आएगा, प्लस ये कि ऑब्वियसली आवाज उसकी मिंगल नहीं हो जाएगी, लोग उसको देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो जो जैसे कोई तकरीर कर रहा होता है, या कोई बयान दे रहा होता है, या कोई खुतबा जब दे रहे होते हैं, तो ऊंची जगह पे थोड़ी सी मेंबर की जो पोजीशन है वो इसीलिए सजेस्ट की गई है ताकि लोगों को नजर आए दूर से और सुनने में भी आसानी हो। फिफ्थ पॉइंट इसके अंदर हमारे पास ये है कि जो गाफिल दिल की बात की गई है उसमें क्या है, बेसिकली होता क्या है कि जो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जुम्मा मिस करेगा बार बार, उसके लिए दिलों पर मोहर लग जाएगी, यानी उसके दिल को गाफिल कर दिया जाएगा, और उसको फिर कोई मोटिवेशन, यानी आप समझें कि अल्टीमेटली हम, अगर मैं और आप यहाँ बैठे हैं तो हमें किसी ने गन पॉइंट पे यहाँ नहीं बिठाया, हमारे अपने अंदर, हमारे दिल के अंदर मोटिवेशन है। मेरी मोटिवेशन ये है कि जो मैंने पढ़ा है वो मैं आगे सिखाऊं। आपकी मोटिवेशन ये है कि जो मैं सिखा रही हूँ आप उसको सुने, उसको समझें, और उसको आगे मजीद आगे फैलाएं। तो यानी एक ये डोमिनो इफेक्ट है जिसको हम कहते हैं कि मैं आपको सिखा रही हूँ, आप आगे सिखा रहे हैं, मैं किसी से सीख रही हूँ, जिनसे मैं सीख रही हूँ उन्होंने, वो तो चेन एक चीज है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा में आई, और सहाबा से फिर आगे सारी नेक्स्ट जनरेशन के अंदर, और क्यामत तक ये जो पढ़ने पढ़ाने वाला सिलसिला है ये जारी रहेगा। सो लिहाजा ऐसे लोग जो जुमे की नमाज मिस करते हैं उनके दिलों पर मोहर लगा देता है अल्लाह, और फिर उनको मोटिवेशन नहीं होती किसी नेकी की तरफ, या कोई अच्छाई करके सवाब कमाने की मोटिवेशन। और उनका हाल फिर ऑब्वियसली जितना ज्यादा ये बढ़ता जाता है, यानी जो लैक ऑफ मोटिवेशन है टुवर्ड्स गुडनेस, अच्छाई की तरफ जाने की जो मोटिवेशन है वो जैसे जैसे कम होती जाएगी, गफलत की नींद आती, गफलत की आप समझें कि जिंदगी गुजारेगा, तो फिर ऐसे इंसान में और साथ में जो जानवर हैं उनमें फिर फर्क नहीं रह जाता, क्योंकि जानवर जो है उसको हमें पता है कि उसके पास शऊर नहीं होता, तो उसकी जो प्राइमरी इंस्टिंक्ट है वो खाना पीना सोना और बस इधर उधर घूमना और अपनी ख्वाहिशात पूरी करना। सो सिमिलरली जब इंसान का दिल गाफिल हो जाएगा, उसके दिल पे मोहर लग जाएगी और उसको शऊर खत्म हो जाएगा सही और गलत का, तो उस केस में फिर वो जानवरों जैसी जिंदगी गुजारने लग जाएगा, और उसको नेकी की कोई रगबत नहीं होगी, और सिर्फ अपनी नफ्स की ख्वाहिशें पूरी करने, अपना पेट भरने या अपनी नींद पूरी करने, इस किस्म की चीजों में वो इंटरेस्ट लेगा। और लास्ट पॉइंट इसके अंदर हमें ये मिलता है कि अगर दिल सख्त हो जाएगा तो फिर आप उस ऐसे शख्स को जितना मर्जी कुछ समझा लें, उसको जितना भी कोई दावा का काम कर लें उसके साथ, उसको आप किसी अच्छी महफिल में भी ले जाएं, उसकी कंपनी भी अच्छी करने की कोशिश करें, लेकिन वो अटेंशन ही नहीं देगा, क्योंकि उसके आप समझें कि सुम्मुन बुकमुन का जो एक कॉन्सेप्ट है कि कान भी बंद है और आंखें भी बंद है और बस उसको कुछ ना सुनाई दे रहा है,
आंखें हैं, वो देख रहा है, लेकिन अगर आप उसको कोई हदीस की किताब देंगे या कुछ पढ़ के सुनाएंगे तो वो उसको देखते हुए भी इग्नोर कर देगा। अगर आप उसको कुछ समझा रहे हैं, कान उसके खुले हैं, लेकिन दिमाग उसका बंद होगा, वो एक्सेप्टेंस नहीं होगी। तो इसलिए इस हदीस से हमें पता चलता है कि जुम्मे की नमाज स्पेशली क्योंकि मर्दों के लिए ऑब्लिगेटरी है, तो उनके लिए और स्पेशली क्योंकि हमें पता है कि नॉर्मली मर्द हजरात जो हैं उनका आउटडोर एक्सपोजर ज्यादा होता है। वैसे तो अब औरतों का भी होने लग गया है, लेकिन मर्द जो है उनकी डीलिंग ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से या घर के बाहर के कामों में ज्यादा होती है। सो लिहाजा उनके लिए घर से बाहर निकल के गुनाह में इंडल्ज होने का चांस भी बहुत ज्यादा होता है। तो लिहाजा जब दिन में 5 दफा उनको अल्लाह ताला के सामने हाजिर होना है, यानी जमात की सूरत में, और फिर प्लस ये कि ये जो बड़े आपके इज्तिमा होंगे इस तरह फ्राइडे वाले या ईद वाले में तो खैर औरतों को भी रिकमेंडेड है, लेकिन अगेन जो जुम्मे की नमाज है उसके अंदर फिर क्या होता है कि जब एक सफ के अंदर नेक और जो थोड़ा कम नेक है और ज्यादा नेक है सब लोग जब इकट्ठे खड़े होते हैं, तो उससे ऑटोमेटिकली आप मोटिवेशन आती है आपको। आप इतने सारे मुसलमानों को इकट्ठे अल्लाह ताला के सामने झुकते हुए देख रहे होते हैं, और वहां पर फिर अल्लाह ताला अगर आपके दिल में जरा सी भी उम्मीद हो तो आपको अल्लाह ताला कोई हक वाले बंदे से भी मिला देता है जो आपको गाइड करेगा अच्छी चीजों के बारे में। सो ये अगर आप अपॉर्चुनिटी बंदे मिस करते हैं तो फिर कहीं ना कहीं दिल के ऊपर मोहरें लग जाती हैं, और फिर वो आहिस्ता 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 पहले तो जुम्मा मिस करेंगे, फिर जुम्मा मिस करते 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 फिर वो ईद की नमाजें भी मिस हो जाएंगी, और फिर सारा कुछ ही मिस होने लग जाएगा। ठीक है। सो ये इस हदीस का मफहूम था, और उससे हमारी जो रूलिंग्स थी वो हमने देख ली। 355 नंबर हदीस हमारे पास है सलमा बिन अकवा रजी अल्लाह ताला अन्हो से। और ये रिवायत इनसे मुर्वी है कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुम्मा अदा करते थे। जुम्मा से फारिग होकर जब हम अपने घरों को जाते तो इस वक्त दीवारों का साया नहीं होता था कि हम साये में बैठकर आराम कर लेते, या ब्रैकेट में है कि या साया में चलकर घर चले जाते। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है, और मतन जो हमने हदीस पढ़ी है ये बुखारी के अल्फाज हैं, और मुस्लिम में है कि आपके साथ नमाज जुम्मा अदा करते जब जवाल हो जाता फिर वापस होते। अच्छा, अब इस जो ये दोनों हैं मुस्लिम की में, फिर जो ऊपर सही बुखारी वाले अल्फाज हैं, इससे हमें फ्राइडे की जो जुम्मे की नमाज है उसकी टाइमिंग्स का बेसिकली ये पता है। यानी पहली वाली जो हदीस है उसके हमें अंदर जुम्मे की नमाज की फजीलत बयान की गई है, और इसके अंदर हमें टाइमिंग्स बताई गई हैं। तो एक चीज़ जो मैंने आपको शुरू में भी याद दिलाई थी कि जुम्मे के दिन जवाल का वक्त नहीं होता, तो यहाँ पर अगर आप इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ें नरेशन ऑफ मुस्लिम वाली, तो वो है द सन पास द मेरिडियन। यानी जो बेसिकली जवाल का वर्ड है वो यहाँ से इसलिए हटाया गया है ट्रांसलेशन के अंदर से, ताकि ये गलत फहमी ना हो कि जवाल का वक्त प्रोहिबिशन वाले टाइम में आ रहा है। क्योंकि जुम्मे के दिन मैंने अभी आपको बताया कि अगर मस्जिद में कोई पहले पहुंच जाता है तो क्योंकि जवाल का वक्त नहीं होता तो वो 2 बाय 2 अपने नफिल्स पढ़ सकता है, जवाल के टाइम की प्रोहिबिशन नहीं होगी। ठीक है। अच्छा, अब इसकी रूलिंग्स क्या क्या हमारे पास आती हैं, इसके अंदर रूलिंग्स हमारे पास आती हैं, दो ओपिनियन है। एक पहली ओपिनियन हमारे पास ये है कि जब जो पीक टाइम है यानी जो मेरिडियन है उससे जब सूरज थोड़ा ढलने लग जाएगा तो जोहर का टाइम स्टार्ट हो जाता है, तो उस टाइम पे आप जुमा की जो जमात है या नमाज है वो अदा की जाएगी। सो ये पहला ओपिनियन है, और ये स्ट्रांग ओपिनियन है, यानी बेसिकली इसको फॉलो किया जाता है। लेकिन जो दूसरा ओपिनियन है हमारे पास वो ये है कि 15 मिनट सनराइज के बाद, यानी सनराइज हमने हमें पता है कि वो प्रोहिबिटेड टाइम है नमाज का, तो 10 से 15 मिनट जब सूरज वही जो 6 फुट के नेजे के बराबर आ जाएगा हाइट पे जमीन से, उस टाइम के बाद किसी टाइम पे भी जुम्मा हो सकता है। और ये ओपिनियन जो है ये हनाबिला यानी जो इमाम अहमद इब्न हम्बल की जो ज्यूरिस्प्रूडेंस है उसके अंदर ये कहा जाता है कि 15 मिनट्स आफ्टर सनराइज के बाद किसी टाइम भी जुम्मा अदा किया जा सकता है। जोहर की नमाज के वक्त जुम्मे का स्पेसिफिक टाइम ये हनाबिला इसको नहीं करते, लेकिन बाकी जो हैं वो कहते हैं कि जी जो जोहर का टाइम है, यानी जब सूरज आपके वही जो नेज मतलब स्ट्रेट लाइन को क्रॉस करेगा और जब नेजा जो जमीन पे लगा है उसका छोटा सा साया बनने लग जाएगा, तो उस टाइम से ये जोहर का टाइम स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो फर्स्ट ओपिनियन है ये ज्यादा मेजोरिटी का ओपिनियन है और अथेंटिक है। सेकंड इसमें पॉइंट ये है कि जो हदीस है उसमें आप ये देखें कि जो पहली वाली हदीस है उसके अंदर ये बात हो रही है कि जुम्मा से वो कह रहे हैं कि हम नमाज जब पढ़ लेते थे, यानी इसमें आप मैं आपको दोबारा पढ़ के सुनाती हूँ, जुम्मे से फारिग होकर जब हम अपने घरों को जाते तो उस वक्त दीवारों का साया नहीं होता। यानी जुम्मा दो फर्ज है ना, तो खुतबा खुतबा और जुम्मा पढ़ के यानी खुतबा हो जाता था, उसके बाद वो जुम्मा की दो फर्ज पढ़ के भी घर जाते थे, तो उस वक्त भी दीवारों के साए नहीं होते थे। इसका मतलब है कि वो इमीडिएटली ये जैसे ही जोहर का टाइम स्टार्ट होता था उस टाइम पे वो जुम्मा पढ़ लेते थे, और जब पढ़ के
फारिग होके घर भी जा रहे होते थे तो तब भी साए इतने नहीं होते थे कि उसके जैसे दीवार का होता है या दरख्तों का साया होता है, तो वो जब लंबा होता है तो फिर इंसान उसके साए में बैठ जाता है, या उसके साए में आप धूप से बचने के लिए चल के, यानी थोड़ा बड़ा साया होता है तो तभी आप उसमें चल के जाएंगे ना, बिल्कुल छोटा सा साया है उसके अंदर तो आप नहीं चल के, आपको उसमें कोई राहत ही नहीं महसूस होगी। तो ये बता रहे हैं कि जो छोटा साया है, यानी इतना प्रॉपर साया नहीं होता था जिसमें हम बैठ के आराम कर लें या उसके अंदर छुप के हम अपने घर पहुंच जाए दीवारों के साए में, यानी छोटे छोटे साए होते थे। जो मुस्लिम की हदीस है उसके अंदर स्पेसिफिकली इस बात को खोल के बता दिया गया, यानी जो हमने जो ये वाली पढ़ी है बुखारी की, उसके अंदर वो कह रहे हैं कि साया नहीं होता था, और मुस्लिम की हदीस ने स्पेसिफिकली आपको टाइम पॉइंट आउट कर दिया कि आपके साथ नमाज जुम्मा अदा करते थे जब जवाल हो जाता और फिर वापस आ जाते। तो इससे जो आपका ओपिनियन नंबर 1 है, जो मैंने अभी आपको बताया था कि वो मेजोरिटी का ओपिनियन है, वो भी प्रूफ हो जाता है कि हमने कहा कि मेरिडियन से, यानी सेंटर से जब वो पास कर जाता है और आपका जो साया है वो दोबारा बढ़ने लगता है, उस वक्त आपका जोहर का टाइम शुरू होगा। और ये मुस्लिम की हदीस से फिर हमें प्रूफ भी मिल गया इस चीज का। नंबर फिफ्थ नहीं फोर्थ पॉइंट हमारे पास ये है कि जुम्मा अगेन, इस इन दोनों हदीसों से हमें पता चलता है कि जुम्मा जल्दी पढ़ा जाता है, यानी जैसे ही आपका मेरिडियन क्रॉस कर जाएगा उसके बाद आप खुतबा और सारा वो प्रोसीजर जो मैंने आपको स्टेप्स बताए ऑर्डर, वो स्टार्ट कर लेने चाहिए। क्योंकि साहबा ये कह रहे हैं कि जब वो वापस जाते थे जुमा पढ़ के, तो या तो मतलब बेसिकली शेडो ना होने के बराबर होता था। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं होता था, लेकिन वो उनके लिए किसी फायदे का नहीं होता था, बहुत शॉर्ट होता था। फिफ्थ पॉइंट इसके अंदर ये है कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जुम्मा और जोहर की रूलिंग सेम नहीं है। इसीलिए, क्योंकि हमने पहले, आपको याद होगा कि पढ़ा था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब गर्मी ज्यादा हो तो जोहर की नमाज अपनी डिले कर लो, क्योंकि जो हीट है, जो गर्मी है, वो किस वजह से थी, जो जहन्नुम एक्सेल करती है उसकी वजह से है। सो बेसिकली जोहर की नमाज के अंदर हम उसको डिले कर सकते हैं, लेकिन जो जुम्मे की नमाज है वो जितनी अर्ली होगी मेरिडियन से पास होने के आफ्टरवर्ड, यानी जोहर का टाइम जब स्टार्ट हो उस वक्त फौरन पढ़ लेनी चाहिए जमात उस, यानी बेसिकली तो इमाम या मस्जिद की जो एडमिनिस्ट्रेशन उनका काम है कि वो टाइमिंग इस तरह अरेंज करें, बट इसको अर्लियर पढ़ना बेहतर है, जबकि जोहर को गर्मी में कहा गया कि उसको डिले कर लें। ठीक है। सो अब आजकल ये मसला देखने को आता है कि अक्सर जो मस्जिदें हैं, अब आई डोंट नो कि आप लोगों के एरिया में क्या हालात हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने बहुत ये बात नोट की है कि अक्सर जो मस्जिदें हैं उनके अंदर जुम्मा जोहर से भी ज़्यादा डिले, यानी अगर जोहर की जमात लेट्स अज्यूम के 1 बजे हो रही है या 1:15 हो रही है, तो जुम्मे की जो जमात है वो 1:30 पौने 2 पे चली जाती है। सो ये प्रैक्टिस साहबा या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो टीचिंग्स हैं उसके अगेंस्ट है। उसकी रीज़न ये है कि जुम्मे को हमने इस हदीस से पढ़ा, और इसके अलावा बहुत सारी हदीसें जिसके अंदर ये है कि इसको अर्लियर पढ़ लें आप, उसको ज्यादा डिले नहीं करना चाहिए। ठीक हो गया। सो इस हदीस के अंदर हमें टाइम समझ आ गया कि बेसिकली ये जोहर का ही टाइम है, और जोहर गर्मी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते थे कि डिले कर लें, लेकिन इसको जुम्मे की जो सारा प्रोसीजर है इसको डिले नहीं करें, इसको अर्लियर द बेटर वाली चीज़ है। और एक ओपिनियन आपने इसमें याद रखना है कि ये भी है जो नाबिला का है कि सूरज निकलने के 15 मिनट बाद के बाद से ये टाइम स्टार्ट हो जाता है, तो किसी भी टाइम ये पढ़ी जा सकती है जो जुम्मे की नमाज है। हदीस नंबर 356 पे आ जाते हैं हम। ये है जी हजरत सहल बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हो हैं, और इनसे रिवायत है कि जुम्मे के रोज हम दोपहर का कैलूला और खाना नमाज जुम्मा के बाद करते थे। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, और मतन हदीस अल्फाज मुस्लिम के हैं, और एक रिवायत में है कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में था। अच्छा, अब अगेन ये छोटी सी हदीस है, और कैलूला कहते हैं जो दोपहर के खाना खाने के बाद सो जाते हैं, या नॉर्मली उर्दू में भी हम ये वर्ड यूज करते हैं। सो ये जोहर की नमाज में क्या होता था कि जोहर की नमाज में खाना भी पहले खा लेते थे, और उसके बाद फिर, यानी वो डिले करने की बात थी ना, तो ये इसमें कह रहे हैं कि जुम्मे के दिन हम दोपहर का कैलूला और खाना नमाज जुम्मा के बाद करते थे। इससे भी क्या साबित होता है कि नमाज जुम्मा जोहर के मुकाबले में पहले पढ़ी जाती है। पहले से मुराद ये कि जोहर का, हम मैं बार बार आपको याद दिला रही हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्मी में जोहर को डिले करने की क्या कहते थे। इसलिए सहाबा कराम नॉर्मली जोहर में क्या करते थे, अपना जो नैप टाइम होता था, और क्योंकि ऑब्वियसली सुबह फजर के टाइम से उठे हुए होते थे और खेती बाड़ी या अपना ट्रेड वगैरह कर रहे होते थे, तो वो क्या करते थे कि दोपहर का खाना और नैप लेके फिर जोहर पढ़ते थे, क्योंकि जोहर को हमने ये बात की थी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्मी में डिले कर देते थे। लेकिन जुम्मे के दिन वो स्पेसिफिकली कह रहे हैं, ये जो साहबी हैं ये बता रहे हैं कि जुम्मे के दिन जो खाना और नैप टाइम था वो आफ्टर जुम्मा होता था, यानी जुम्मे की नमाज पहले हो जाती थी। ठीक है। सो इससे भी हमें ये प्रूफ मिलता है कि जुम्मे की नमाज जल्दी पढ़ी जाती है, यानी जैसे ही आपका सूरज मेरिडियन को क्रॉस करेगा और आपका जोहर का टाइम स्टार्ट हो, आप जुम्मे की नमाज का अरेंजमेंट स्टार्ट कर देंगे।
ہمارے پاس بفور اس کو آفر کرنے کے، یعنی جو میریڈین کراس کرنے کا ٹائم ہے، میں بار بار زوال کا ورڈ اس لیے نہیں یوز کر رہی، اسی لیے تاکہ آپ کے مائنڈ میں یہ یاد رہ جائے کہ جمعے کو زوال نہیں ہوتا، لیکن obviously جمعے کو سورج سینٹر میں تو آتا ہے نا، ایسا تو نہیں ہے کہ وہ رائٹ لیفٹ سے ہی نکل کے گزر جاتا ہے، تو میں اس لیے میریڈین کا ورڈ یوز کر رہی ہوں۔ تو اس میں ہمارے پاس کوئی کلیئر ایویڈنس نہیں ہے کہ جمعہ اس سے پہلے آفر کیا جا سکتا ہے، آلدو کہ اس کے اندر جو امام مالک رحیم اللہ ہیں، ان کا کال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر خطبہ جو ہے وہ یہ زوال والا یا جو میریڈین کا ٹائم ہے اس سے پہلے ہو جائے، لیکن نماز جو ہے وہ اس کے بعد ہی کی جائے، یعنی ظہر کا ٹائم سٹارٹ ہونے کے بعد نماز کی جائے، لیکن ظہر جو میریڈین کا ٹائم ہے اس سے پہلے خطبہ کر لیا جائے تو یہ بھی جائز ہے۔ لیکن جو باقی اسکالرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ظہر کا ٹائم جب شروع ہو تو وہی ٹائم جمعے کا ٹائم ہے، اور اس میں پھر آپ ارلیئر دا بیٹر والی چیز پہ چلیں گے۔ ٹھیک ہے، سو یہ میں نے آپ کو سمجھا دی کہ عام دنوں میں جو کمپینینز تھے صحابہ کرام تھے، وہ لنچ اور اپنا جو نیپ ہے وہ کر کے اس کے بعد ظہر کے لیے جاتے تھے، لیکن فرائیڈے کو وہ پہلے نماز پڑھتے تھے اور اس کے بعد آ کے اپنے باقی سارے کام کرتے تھے۔ تو یہ ایک ڈفرنس ہمیں کمپیریزن مل گیا ظہر اور جمعے کی نماز کی ٹائمنگز کا۔ 357 نمبر ہے ہمارے پاس حدیث حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کا خطبہ کھڑے ہو کر ارشاد فرمایا کرتے تھے، اور شام سے ایک کرتے، یعنی وہ کھڑے ہو کے obviously خطبہ دے رہے ہوتے تھے کہ شام سے ایک تجارتی قافلہ آ گیا، سب لوگ اس قافلے کی طرف چھٹ گئے کا مطلب کہ وہ اس طرف اٹریکٹ ہو کے اور اس طرف چلے گئے یا بھاگ گئے، اور صرف 12 آدمی خطبہ سننے کے لیے باقی رہ گئے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ اچھا، اب یہ جو بیسیکلی حدیث ہے، یہ بیک گراؤنڈ ہے سورہ جمعہ کے اندر، آیت نمبر 11 ہے، میں اس کا ترجمہ آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں۔ سورہ جمعہ کی آیت نمبر 11 ہے، اور جب کچھ لوگوں نے کوئی تجارت یا کوئی کھیل دیکھا، اس کی طرف ٹوٹ پڑے اور تمہیں کھڑا ہوا چھوڑ دیا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے کہ تمہیں کھڑا ہوا چھوڑ دیا، کہہ دو کہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کھیل اور تجارت سے کہیں زیادہ بہتر ہے، اور اللہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ یہ سورہ جمعہ کی آیت نمبر 11 ہے۔ اور ہوا یہ تھا کہ بیسیکلی یہ سٹارٹ کی بات ہے، کیونکہ ہمارے دماغ میں فوراً یہ سوال آتا ہے کہ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے کیسے چھوڑ کے چلے گئے۔ سو یہ سٹارٹنگ کی بات ہے، اس ٹائم پہ جو رولز تھے نماز جمعہ کے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل نہیں کیے گئے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ ٹریننگ کر رہے تھے صحابہ کی، تو اس وقت یہ جو سیٹ آف رولز ہیں کہ جو ہم آگے بھی پڑھیں گے کہ خطبے کے درمیان بولنا نہیں ہے اور کیا چیزیں، وہ اس وقت نہیں آئے تھے۔ تو بیسیکلی ہوا یہ تھا کہ جب یہ مدینہ کی طرف مائگریشن کی تھی مسلمانوں نے، تو مکہ والوں نے اپنا پورا زور لگایا تھا کہ کسی طرح جو مسلمان مائگریٹ کر کے گئے ہیں ان کے لیے بڑی خرابی ہو، تو انہوں نے اپنی جو پاور ہے یا اپنی جو کنیکشنز ہیں وہ یوز کر کے کافی زیادہ اکنامیکل آپ سمجھیں کہ ڈیمیج کریٹ کرنے کی کوشش کی تھی مدینہ میں، اور بہت سارے جو تجارتی قافلے وغیرہ تھے وہ وہاں کا رخ نہیں کر رہے تھے، جس کی وجہ سے ایک سرٹن آپ سمجھیں کہ تنگی ہو گئی تھی وہاں پر چیزوں کی، یعنی کوموڈیٹیز جو تھیں ان کی تنگی ہو رہی تھی۔ سو لہٰذا یہ شام کی طرف سے ایک قافلہ اس ٹائم پہ آیا، اور صحابہ اوبیسلی کیونکہ ایک تو رولز بھی نہیں تھے، کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چیزیں آہستہ آہستہ ٹریننگ چل رہی تھی، تو لہٰذا صحابہ بہت سارے اس میں سے جو لوگ تھے وہ ایک دم سے ان کا دھیان اس قافلے کی طرف چلا گیا، اور کیونکہ وہ قافلہ جب آیا ہے تو وہ لوگوں کی اٹینشن گین کرنے کے لیے کھیل تماشے، یا انہوں نے آپ سمجھیں کہ جیسے اناؤنسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے لاؤڈ اسپیکر ٹائپ یا کوئی میوزک یا اس ٹائپ کی چیزوں کا سہارا لے کے، تاکہ لوگوں کی اٹریکشن یا اٹینشن گین ہو۔ سو بہت سارے لوگ جو تھے وہ خطبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے جمعے کا، اور وہ چھوڑ کے پھر اس طرف چلے گئے، اور اینڈ میں صرف 12 لوگ رہ گئے۔ تو اس میں سوال جو کوشچن ہے وہ یہ آتا ہے کہ صحابہ کیسے چلے گئے چھوڑ کے، تو اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک تو ابھی رولز نہیں آئے تھے، اور جب یہ سارا سینیریو ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 12 افراد رہ گئے، تو تب یہ پھر سورہ جمعہ کی آیت نمبر 11 آئی ہے۔ اور اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ لوگوں کے خیال میں جیسے عید کا جو خطبہ ہے وہ نماز کے بعد ہوتا ہے، تو یہ بھی کچھ اسکالرس کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ جو خطبہ تھا وہ نماز کے بعد ہو رہا تھا، اور خطبہ لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس کو اٹینڈ کرنا یا اس کو اٹینٹیولی سننا، کیونکہ رولز تو آئے نہیں تھے، تو ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ہم نے سننا ہے کھڑے ہو کے اور مسٹ سننا ہے، لیکن ان کے خیال میں یہ تھا کہ یہ آپشنل ہے۔ سو وہ کیا ہوا کہ وہ اٹریکٹ ہو کے اور اس طرف چلے گئے۔ اس ٹائم پہ پھر یہ اللہ تعالیٰ نے سورہ جمعہ کی آیت نمبر 11، اور پھر آہستہ آہستہ پھر جب لیجسلیشن مزید بلٹ اپ ہوئی تو پھر جمعے کی نماز کے رولز اور پھر ساری ڈیٹیل آئیں، اور خطبے کے اندر جو آپ سمجھیں کہ جو فوکس ہے اور جو ہم آگے حدیثیں پڑھیں گے جس کے اندر خطبے کی اہمیت پتہ چلے گی، تو وہ ساری آہستہ آہستہ کر کے نازل ہوئی۔ ٹھیک ہے، اچھا اب اس کے اندر ہمیں آ، یہ حدیث ایک تو امپورٹنس ہمیں ہائی لائٹ کرتی ہے کہ جمعے کا جو خطبہ ہے اس کی کتنی امپورٹنس تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس طرح کی سچویشن ہوئی تو اس کے اوپر آیت نازل کی۔ دوسری بات یہ کہ اس کے اندر
क्योंकि वैसे तो 12 लोग रह गए थे, लेकिन जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि जुम्मे के लिए कितने लोग मिनिमम होने चाहिए, यानी अगर कोई लोग कि कोई जगह है जहां पर कोई इंसान नहीं है, जैसे अब जंगल है फॉर एग्जांपल, कोई गुम हो गया है, अब वहां पर कितने लोग होंगे और जुम्मे का दिन है तो वो जमात अपनी जुम्मे की कर सकते हैं। सो इसके अंदर डिफरेंट ओपिनियंस हैं स्कॉलर्स के। कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि 40 होने चाहिए, 40 होने चाहिए, कुछ कहते हैं कि 18 या 20 होने चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट है। लेकिन इसमें जो हमें सबसे आप समझे कि अथेंटिक मिलता है वो ये कि 3 लोग, 3 लोग जो हैं वो जुम्मा पढ़ सकते हैं, जिसमें एक इमाम बन जाएगा और वो खुतबा देगा और साथ में 2 फॉलोअर्स होंगे। तो मिनिमम 3 लोग जो हैं, ऑल्दो कि मैंने आपको बताया कि इसमें डिफरेंस ओपिनियन है, लेकिन जो अथेंटिक है वो ये है कि 3 लोग जुम्मा पढ़ सकते हैं। यानी अगर खुदा ना खास्ता 3 लोग जंगल में गुम हो गए हैं और उसमें जो है वो मर्द हजरात हैं या अगर कोई एक आधा खातून भी हैं, तो उस केस में वो एक इमाम बन जाएगा और वो खुतबा देगा और 2 फिर फॉलोअर्स हो जाएंगे। ठीक है। स्मॉल सिटीज के अंदर इंपॉर्टेंट बात यह याद रखनी चाहिए कि छोटी जो शहर हैं, छोटे कस्बे टाइप, उनमें तो मस्जिदें बेशक अब एक बहुत ही छोटा हो तो उसमें एक मस्जिद होती है, वरना अगर थोड़ा दरमियाने साइज का कस्बा है या टाउन है तो वहां पर 4-5 मस्जिदें होती हैं। तो हमें जो पर्पस है वो याद रखना चाहिए कि जो जुम्मा है वो वीकली एक इज्तिमा है। और उसमें फिर ये नहीं करना चाहिए कि जो मैंने आपको पहले भी बात की थी कि गली कुचे में, जैसे अब यहाँ पर हम लोग के एरियाज में मैंने ये बात नोट की है कि एक जुम्मा 1:15 हो रहा होगा, एक 1:30 हो रहा होगा, एक 1:45 हो रहा होगा। तो मल्टीपल जगहों पे जुम्मे हो रहे होते हैं और उसकी वजह से क्या होता है कि छोटी छोटी टोलियां बनी होती हैं लोगों की। यानी एक मस्जिद में शायद 20 बंदा पढ़ रहा होगा जुम्मा, एक में 50 पढ़ रहा होगा, एक में 10 पढ़ रहे होंगे। तो बजाय इसके कि अगर बड़ी मस्जिदें मौजूद हैं तो फिर कोशिश ये करनी चाहिए कि छोटे छोटे जुम्मा के इज्तिमा करने के बजाय बड़ी मस्जिदों के अंदर ज्यादा लोगों को जमा करना चाहिए, क्योंकि जितने ज्यादा लोग होंगे उतना ज्यादा सवाब भी होगा और उतनी ज्यादा अल्लाह ताला की रहमत भी होगी। सो और अगेन वो जो मेन पर्पस है जुम्मे का कि लोगों को इकट्ठा करना, जमा करना, जो जुम्मे जुम्मा जो नाम है उसका भी मतलब यही जमा करना, वो पर्पस है जी। वो बजाय इसके कि आपने हर 2 कदम पे एक मस्जिद मौजूद है और हर 2 कदम पे जो मस्जिद है उसमें जुम्मा की अलग जमात हो रही है। तो इसको इनकरेज ये करना चाहिए कि जुम्मे के दिन एटलीस्ट बड़ी इज्तिमा हो जहां पर ढेर सारे मुसलमान इकट्ठे हों। तो बजाय इसके कि छोटी छोटी मस्जिदों में सेपरेटली अरेंज करें, जो उस एरिया की एक बड़ी मस्जिद हो उसमें जुम्मा अरेंज किया जाए ताकि सारे लोग उस एरिया में इकट्ठे हों और फिर एक दूसरे से भी मिलने का, ज्यादा लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। तो ये 357 नंबर हदीस में हमारे पास जो खुतबा है उसकी अहमियत के ऊपर एक हदीस हाफिज इब्न हजर ने यहाँ पर लेके आए। 358 नंबर हदीस हमारे पास है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस किसी ने नमाज जुम्मा और दीगर नमाजों में से किसी एक रकात जमात के साथ पा ली तो वो दूसरी इसके साथ मिला ले तो बस इसकी नमाज पूरी हो गई। इसे निसाई, इब्न माजा और दारकुतनी ने रिवायत किया है और ये अल्फाज दारकुतनी के हैं। इसकी सनद सही है, लेकिन अबू हातिम ने इसके मुरसल होने को कवी करार दिया है। मुरसल के हदीस क्या थी? मुरसल हदीस ये थी कि सहाबी जो है वो मिसिंग है और जो ताबी हैं वो डायरेक्ट हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नरेट कर रहे हैं। ठीक है। सो इसके अंदर जो हमें चीज समझ आ रही है वो क्या है कि हदीस हमें बता रही है कि अगर जुम्मा आपका, लेट्स अज्यूम कि आप ट्रैफिक में फंस गए या कोई ऐसा मसला हो गया है कि कहीं पर किसी का एक्सीडेंट हो गया है या कोई और मुसीबत है जिसकी वजह से आप जुम्मे में लेट पहुंचे, तो अब किस पॉइंट पे आकर अगर आपको जुम्मा जो आप जमात को ज्वाइन कर लें तो आपको जुम्मा मिल गया, ये हमें बेसिकली ये बता रहे हैं। और इन एनी केस हमने पहले भी ये बात पढ़ी थी कि किस पॉइंट पे अगर आप जो इमाम साहब हैं उनको ज्वाइन कर लें तो आपको वो रकात मिल जाएगी। अगर तो किसी का जुमा ऑल टुगेदर मिस हो गया तो फिर वो जोहर पड़ेगा, ये मैंने आपको बात पहले बता दी है। अब किसी का अगर खुतबा पहले, यानी मैंने आपको सीक्वेंस भी बताया कि पहले खुतबा होते हैं, 2 खुतबे होते हैं, ठीक है। अगर किसी का खुतबा मिस हो गया किसी शरई वजह की रीजन से, मतलब किसी का एक्सीडेंट हो गया है या किसी की तबीयत खराब हो गई है, वो खुतबा नहीं अटेंड कर पाया, जानबूझ के नहीं छोड़ा, बट अगर किसी शरई रीजन की वजह से वो खुतबा नहीं अटेंड कर पाया और वो नमाज के टाइम पे पहुंच गए, तो वो नमाज ज्वाइन कर ले और इंशाल्लाह उसका जो जुम्मे की नमाज है वो वैलिड है। लेकिन उसको इसका सवाब, ऑब्वियसली जो उसने खुतबा मिस किया है उसका सवाब माइनस हो जाएगा, बट उसका जुम्मा वैलिड है। ठीक है। जमात को कैच करने के लिए हमने ये बात पहले भी पढ़ी है कि रुकू के दौरान आपने इमाम को अगर पा लिया तो आपकी वो रिकत जो है वो पूरी हो गई। यानी अगर आप मस्जिद में पहुंचे हैं और उस वक्त इमाम रुकू की हालत में, और आपने, हमने पहले भी मैंने आपको ये जो हदीस हमने आई थिंक पिछले या पिछले से पिछले वाले चैप्टर में पढ़ी थी कि वो जो एक सहाबी थे वो डायरेक्ट उन्होंने अल्लाह अकबर कह के रुकू में झुक गए, रो में आए, ज्वाइन किए बगैर, और फिर चलते हुए आए। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना किया था। सो लिहाजा अगर आपने देखा कि जो इमाम है वो रुकू की हालत में, आपने इमीडिएटली
भाग के नहीं आना, चल के आना है, बट रो में आके सफ में आके खड़े होना है, तकबीर तरीमा करनी है और सीधा रुकू में चले जाना है, ठीक है। उसमें क्या है कि अगर आपको इमाम रुकू में मिल गया तो आपको वो रकात मिल गई। अगर इमाम रुकू से उठ गए तो इसका मतलब है कि फिर आपने वो रका मिस कर दी है और आपको वो रका मेकअप करनी पड़ेगी। अब क्योंकि हमने ये बात की थी कि जो जुम्मे की नमाज है वो 2 रकात है, तो अगर इमाम आपका सेकंड रकात के अंदर है और आपको सेकंड रकात मिल गई तो आपने वो रकात आपकी हो गई, और आप फिर जो आपकी एक रहेगी आप वो पूरी कर लें। लेकिन लेट्स अज्यूम कि आप जितनी देर में पहुंचे हैं उतनी देर में इमाम सेकंड रकात के रुकू से भी उठ गया, उस केस में फिर आपका जुमा मिस हो गया। लेकिन आपने ज्वाइन जरूर करना है, ये नहीं है कि अब आप खड़े होकर इंतजार करेंगे पीछे कि अच्छा ठीक है अब इमाम साहब सलाम फेर लें तो मैं अपनी नमाज अलग से पढ़ूंगा। आपने ज्वाइन फिर भी करना है, लेकिन क्योंकि अब वो सेकंड रका से उठ गए हैं तो लिहाजा आपको आपने वो रका कैच नहीं की, वो आपने पाई नहीं। लिहाजा आप अब किस इंटेंशन से नमाज ज्वाइन करेंगे, वो तो जुमा पढ़ रहे हैं लेकिन क्योंकि अब आपका जुमा निकल गया तो आप जोहर की नमाज के इंटेंशन से, 4 फर्ज की इंटेंशन से इमाम को ज्वाइन कर लेंगे, और उसके हिसाब से आप अपनी जो 4 रकातें हैं वो पढ़ेंगे, ठीक है। सो ये आपका जो ये वाला पॉइंट है, ये मैंने आपको ये वाला पॉइंट एक्सप्लेन किया है, ठीक है। और अगर जुम्मा, अब हमने ये बात पढ़ी है कि एक एक जो ओपिनियन है वो ये भी है कि जुम्मा सूरज निकलने के 15 मिनट के बाद किसी टाइम भी हो सकता है। तो अब अगर ये वाला जुम्मा है, लेट्स अज्यूम कि आप किसी ऐसे मुल्क में या किसी ऐसी जगह पे हैं जहां पर जुम्मा मेरिडियन से पहले सुबह 10-11 बजे पढ़ा जा रहा है, लेट्स अज्यूम कि आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहां पर 10-11 बजे पढ़ा जा रहा है और वो जुम्मा आपका मिस हो गया, तो उसमें आप इमाम को जोहर की नमाज वाली इंटेंशन के साथ ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि जोहर का तो उस वक्त ही नहीं हुआ, ठीक है। वैसे तो ये रेयर एक सिचुएशन है, लेकिन पता इसलिए होनी चाहिए क्योंकि पता नहीं होता जिंदगी में कब आप कहीं ट्रैवल करके या किसी जगह पे आपको जॉब मिल जाए या कहीं ऐसे सेटल हो जाए जहाँ पर नमाज जवाल के टाइम से पहले पढ़ी जा रही है जुम्मे की, तो उस केस में फिर अगर आपकी मिस होगी तो आप जोहर नहीं पढ़ सकते क्योंकि जोहर का ना टाइम ही नहीं स्टार्ट हुआ। सो ये चीजें जो माइनर पॉइंट्स हैं ये आपने जरूर याद रखने होते हैं। उसकी रीजन ये है कि कभी कोई क्वेश्चन पूछ लेता है इस किस्म का आपसे, तो आपको अगर वो एक्सेप्शन याद नहीं होगी तो फिर आप गड़बड़ कर जाएंगे, ठीक है। तो 358 नंबर हदीस हमारे पास ये होगी। 359 पे आ जाते हैं हम। 359 नंबर हदीस हमारे पास है जाबिर बिन सबूरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से। ये फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा जुम्मा इरशाद फरमाते थे, फिर दरमियान में थोड़ा सा बैठ जाते, फिर खड़े होकर खिताब फरमाते। बस जिस किसी ने तुम्हें ये इत्तला दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ कर खुतबा इरशाद फरमाते थे उसने झूठ बोला। ये मुस्लिम की हदीस है। Excuse me, एक सेकंड। अच्छा, ये हदीस जो है इसमें बेसिकली खुतबे के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिचुएशन एक्सप्लेन हो रही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा देते थे तो क्या पोजीशन होती थी। सो 2 खुतबे हैं और 2 खुतबों के बीच में, यानी वो खड़े होकर खुतबा देते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और 2 खुतबों के बीच में वो बैठ जाते थे। और वो जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे हैं कि अगर तुम्हें किसी ने ये बताया कि वो बैठ के खुतबा देते थे तो उसने झूठ बोला है। इसके बारे में जो खुतबे के अंदर खड़े होकर खुतबा देने की जो रूलिंग है उसके बारे में 3 ओपिनियंस हैं उलमा के। एक ओपिनियन ये है कि जो खड़ा होना है वो शर्त है, और अगर आप खड़े होकर खुतबा नहीं देंगे तो जुम्मा इनवैलिड हो जाएगा, ठीक है। सेकंड ओपिनियन ये है कि ये ऑब्लिगेटरी है, लेकिन अगर नहीं भी करेंगे तो जुम्मा वैलिड है, ऑल्दो के आपने एक ऑब्लिगेटरी एक्ट मिस किया है लेकिन नमाज इट सेल्फ वैलिड होगी, ठीक है। ये स्ट्रॉन्गेस्ट ओपिनियन है, यानी फर्ज है लेकिन शर्त नहीं है। इस लिहाज से कि अगर किसी को नहीं पता, लेट्स अज्यूम, या किसी ने किसी वजह से नहीं खड़े होकर दे पाए तो फिर जुमा वैलिड है, बट जनरली जो खड़ा हो सकता है उसने फर्ज है कि खड़ा हो के इमाम ने वो खुतबा देना है। और थर्ड ओपिनियन इसके अंदर ये है कि स्टैंडिंग जो है वो रिकमेंडेड है, मुस्तहब है, ठीक है। तो इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट ये है कि स्टैंडिंग इज ऑब्लिगेटरी, यानी वो खड़े होकर, क्योंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा खड़े होकर खुतबा देते थे। और अगर कोई नहीं दे सकता किसी XYZ रीजन की वजह से तो जुम्मे की नमाज वैलिड है, और जो फर्स्ट ओपिनियन था उसमें ये था कि वो शर्त है, उसके बगैर नमाज ही वैलिड नहीं है। इसके अलावा इमाम, मैंने हमने ये बात की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी 2 खुतबों के बीच में बैठ जाते थे, तो शॉर्ट टाइम के लिए इमाम 2 खुतबों के बीच में बैठ सकते हैं। जहां पर झूठ का जिक्र, यहाँ पर उन्होंने कहा कि जिसने झूठ बोला, तो अगर कोई ऐसी रिपोर्ट आपको सुनने को मिलती है कि जो खुतबा बैठ के दिया जा रहा है बगैर किसी स्पेसिफिक, कोई जैसे हम हमेशा ये बात करते हैं कि कोई शरई रीजन जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल अगर इमाम पैरालाइज्ड है
ہے, کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، تو وہ اس کی شرعی ریزن ہے. لیکن اگر بغیر کسی شرعی ریزن کے کوئی کھڑے ہو کے خطبہ نہیں دے رہا، تو اور یہ آپ کو وہ کوئی پروف دینے کی کوشش کرتا ہے کہ بھئی یہ فلاں حدیث ہے، تو پھر وہ جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ وہ آپ کو انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی رانگ انفارمیشن دے رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ لائٹ کا مطلب یہ کہ جان بوجھ کے یا انجانے میں یا تو اس کے پاس جو ثبوت ہے وہ غلط ہے، یا وہ جھوٹ بول رہا ہے، آپ کو مس گائڈ کر رہا ہے. یہ اس کا پوائنٹ ہے. لاسٹ حدیث پہ آ جاتے ہیں ہم. آج کی لاسٹ حدیث ہے 360 نمبر. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرماتے تو ان کا چہرہ سرخ ہو جاتا، آواز بلند ہو جاتی اور جوش بڑھ جاتا، جس سے غصے کے آثار نمایاں ہوتے. بس اسی طرح کی کیفیت ہو جاتی جیسے کسی لشکر کو ڈانٹ رہے ہیں کہ دشمن کا لشکر صبح کو پہنچا یا شام کو پہنچا. اور فرماتے، حمد و ثنا کے بعد بہترین بات اللہ کی کتاب ہے اور بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. کاموں میں بدترین کام نئے کام ہیں، بدعت کے کام، اور ہر بدعت گمراہی اور دلالت ہے. مسلم کی یہ حدیث ہے. اور مسلم کی ایک اور روایت میں ہے کہ جمعے کے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ یوں ہوتا کہ اللہ کی حمد اور اللہ کی ثنا بیان کرتے، پھر اس کے بعد خطبہ فرماتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بلند ہوتی. اور مسلم کی ہی ایک اور روایت میں ہے کہ جسے اللہ راہ دکھا دے، یا جسے نہیں سوری، جسے اللہ راہ ہدایت دکھا دے یا جسے راہ ہدایت پر گامزن فرما دے، اسے پھر کوئی گمراہ کرنے والا نہیں. جسے وہ گمراہ کر دے پھر اسے راہ ہدایت دکھانے اور چلانے والا کوئی نہیں. اور نسائی میں ہے وَكُلُّ دَلَالَةٍ فِي النَّارِ. ہر گمراہی انجام کار، یعنی لاسٹ میں ان دی اینڈ آگ میں داخلے کا موجب ہے. اچھا، اب یہ بڑی امپورٹنٹ حدیث ہے، اور اس کے اندر یہ آپ کو بڑے اچھے سے یاد کر لینی چاہیے. مطلب مفہوم اس کا بے شک یاد کر لیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ جب آپ کسی کو بدعت کے لیے سمجھا رہے ہوتے ہیں تو پھر یہ حدیث اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ کام آتی ہے، کیونکہ ہر جو چیز ہے جو نبی کے راستے پہ نہیں ہے، جو شریعت کے اگینسٹ ہے، جس کو نیکی، میں بدعت کی بھی آپ کو ڈیفینیشن بھی آگے بتا دیتی ہوں، وہ آپ سمجھیں کہ گمراہی ہے، اور گمراہی کہاں لے کے جائے گی؟ جہنم میں. یعنی نسائی کی جو لاسٹ لائن ہے یہ والی جو ہے، ایوری گائیڈنس از اے کاز ٹو انٹر دا ہیل فائر. اب پہلی چیز تو یہ سے رولنگ ہمیں ملتی ہے کہ خطبہ انرجیٹک ہونا چاہیے، کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جمعے کا خطبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ سو جائیں. اس میں کوئی پیشن نہیں ہوتا، کوئی انرجی نہیں ہوتی، کوئی بہت سارے لوگ اپنا خطبہ بہت پریپیئر کر کے جاتے ہیں وہ جمعے کے دن کے لیے، بڑا سوچتے ہیں ٹاپک، جو سچویشن ہوتی ہے پولیٹیکلی، اسلام جو مسلمانوں کی اویئرنیس کے لیے سچویشن چاہیے، یا اسپرچولی اگر جو خطیب ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ لوگوں کے اندر یہ آج کل مسئلے ہیں، اس کو کنٹمپریری ایشوز کا بھی آئیڈیا ہوتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو کہ حالات اور واقعات اور زمانے کے حساب سے جو مسلمانوں کی ضرورت ہے، جس بارے میں ان کو آگاہی کی ضرورت ہے دینی ریفرنس سے، یعنی دنیا کا مسئلہ جس کو دین کے طریقے سے حل کرنا ہے آپ نے، یا جو مسئلہ مسلمانوں کو، امت کو درپیش ہے، اس کا حل جو ہے وہ پیش کرنا ہے. تو اس کے لیے وہ باقاعدہ جو اپنے لیکچرز ہیں وہ پریپیئر کرتے ہیں، یعنی خطبہ جو ہے وہ پریپیئر کرتے ہیں. بٹ بہت سارے لوگ ہیں جو آئی تھنک رینڈملی اٹھ کے خطبہ دے دیتے ہیں، اور خطبہ پھر اس طرح کا ہوتا ہے کہ جس کے اندر کوئی وزن نہیں ہوتا. وزن سے مراد میری یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی موٹیویشن نہیں ہوتی. یعنی لوگ آتے ہیں، خطبہ سنتے ہیں، لیکن ان کو خطبے سے کوئی دلوں پہ آپ سمجھیں کہ ہارٹ ٹچنگ فیلنگ نہیں ہوتی. سو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جب دیتے تھے تو وہ بڑے پیشنیٹ ہو کے دیتے تھے، اور لوگوں کو موٹیویشن اس طرح ہوتی تھی کہ بس ابھی، یعنی ان کو لٹرلی صحابہ کرام کو ایسا فیل ہوتا تھا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے سے یا ان کے جب وہ سن کے باہر نکلتے تھے تو ان کو لگتا تھا کہ اچھا یہ ایک زبردست آج بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے، اور آج ہم جا کے اس کو عمل کریں گے اور ہم اس کو پریکٹیکل امپلیمنٹ کریں گے. یہ بالکل ایسے، یعنی اگزامپل جو انہوں نے دی ہے ہمیں حدیث کے اندر، جو صحابی ایکسپلین کر رہے ہیں، وہ ایسے کہ جیسے جب لشکر کو تیار کیا جا رہا ہوتا ہے، تو لشکر کو جب سپہ سالار تیار کر رہا ہوتا ہے تو اس کے اندر موٹیویشن اور ایک اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کرنے کے لیے وہ ایسا اس کو للکار رہے ہوتے ہیں، یا آپ سمجھیں کہ لشکر کو تیار کیا جا رہا ہوتا ہے کہ بس اب دشمن آئے گا اور ہم نے حملہ کرنا ہے. یعنی آپ سمجھیں کہ ان کے جذبات جو ہوتے ہیں، جو اندر آپ کے ایمان کی طاقت ہے، اس کو باہر نکالنا ہے، اس کو ان کی ڈیلی لائف کے اندر لے کے آنا ہے. یعنی یوزلی آپ دیکھیں کہ لوگوں کا ایمان شاید سو جاتا ہے،
اور جب اب جیسے فار ایگزامپل جب یہ ابھی پچھلے دنوں جو کوئی حالات عجیب سے ہوئے ہوئے تھے مسلمانوں اور ہندوؤں کے، تو اس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو پاکستان وغیرہ والی جو جگہ ہے، یہاں پر ہم یہ نوٹ کرتے تھے اپنے ارد گرد کہ یہاں پر جنرلی عام حالات میں لوگوں کا ایمان بڑا کمزور رہتا ہے، لیکن وہ جب اس طرح کی سچویشن، جب کافر ورسز مسلمان آ جاتے ہیں، تو پھر جو مومن ہے اس کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، پھر وہ کھڑا ہو جاتا ہے شہادت کے لیے۔ تو لہٰذا وہ ایک کوئی ایسی فیلنگ ہے نا جو اندر آتی ہے، اور پھر آپ کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں، مجھے کرنا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا ہے، مجھے اپنے دین کے لیے کام کرنا ہے، مجھے اپنے اہل و عیال کے اندر ان کو آگ سے بچانا ہے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو آگ سے بچانا ہے۔ تو خطبے کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کو موٹیویٹ کریں، بجائے اس کے کہ لوگ آئیں اور سوتے سوتے سن کے اور پھر وہ چلے جائیں، اور جسٹ ایک زندگی کا ایک اور جمعہ انہوں نے پڑھا اور ان کی زندگیوں پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، دوسری چیز اس میں یہ کہ بدعت کیا ہوتی ہے۔ بدعت کی شارٹ ڈیفینیشن اگر میں آپ کو بتاؤں تو کوئی بھی ایسا عمل جس کو عبادت سمجھ کر کیا جا رہا ہو، لیکن اس عبادت کی قرآن اور اتھینٹک حدیث یا سنت کے اندر کوئی دلیل موجود نہ ہو، ٹھیک ہے، وہ بدعت ہوتی ہے۔ جیسے اب عید میلاد النبی جو بنائی جاتی ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کو آسان الفاظ میں عید میلاد النبی کے بجائے اگر میں کہوں تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیپی برتھ ڈے کہہ لیں آپ اس کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ ڈے منائی جا رہی ہوتی ہے، یہ ایک کمپلیٹلی بدعت ہے۔ کیونکہ لوگ اس کو عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں، نبی کی محبت میں گھر سجا رہے ہیں، گلیاں سجا رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، نبی کی محبت کے اندر ایک کام کر رہے ہیں، جبکہ نبی نے کبھی خود یہ کام نہیں کیا، نہ نبی نے اس کہیں پر بھی کسی حدیث کے اندر ہمیں نہیں ملتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی برتھ ڈے منانے کا حکم دیا ہو، نہ صحابہ نے یہ کام کیا، نہ جو ہمارے چاروں امام ہیں، جو ابو حنیفہ رحیم اللہ ہیں، امام مالک ہیں، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، اور بڑے ٹائم تک جو آپ کے آگے آنے والے اسکالرز یا جنریشنز تھی، ان میں سے کوئی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ ڈے نہیں مناتا تھا۔ یہ ساری کہانی جو ہے وہ پھر ہم کسی اور ٹائم ڈسکس کریں گے کہ یہ بیسیکلی مختلف جو شیعوں کے جو ریچولز تھے ان کو دیکھ کے پھر سٹارٹ سنیوں کو بھی یہ دورہ پڑ گیا کہ ہمیں بھی جلوس نکالنے چاہیے، اور ہمیں بھی برتھ ڈے منانی چاہیے، اور ہمیں بھی یہ کام کرنے چاہیے۔ اور ساری اس کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ مزید اگر ہم اب اس کو ذرا ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو کرسچنز تھے وہ کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ ڈے مناتے تھے 25 دسمبر کو، کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا پیدا ہوا ہے، تو ان کی دیکھا دیکھی یہ پھر آہستہ آہستہ مسلمانوں میں آئی ہے، اور شیعوں میں آئی، اور پھر سنیوں میں آئی، اور اب یہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اور باقاعدہ اب چھٹی بھی دے دیتے ہیں، اور اب وہ کیک بھی کٹ رہے ہوتے ہیں، اور پھر مختلف جلوس بھی نکل رہے ہیں۔ تو یہ نبی کی محبت نہیں ہے، کیونکہ جو نبی کی محبت ہے وہ یہ ہے کہ جو نبی نے حکم دیا وہ کرو، اور جس سے کہا کہ رک جاؤ تو رک جاؤ۔ تو نبی نے تو حکم دیا کہ کافروں کی کو امیٹیٹ نہیں کرنا، کافروں کے سے مشابہت نہیں کرنی، تو پھر جب ہم کافروں سے مشابہت اختیار کر رہے ہیں تو پھر ہم نبی سے محبت کا دعویٰ کیسے کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو بدعت جو ہے وہ ہر وہ کام جو کہ عبادت سمجھ کے کیا جائے، یعنی جو بدعتی ہے وہ اس کو کفر سمجھ کے نہیں کر رہا ہوتا، وہ یہی سوچ کے کر رہا ہوتا ہے کہ میں نیکی کا کام کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اس کا ریوارڈ دے گا۔ اور اس کے اوپر پھر آپ کو ایک اور، جب آپ کسی کو یہ بات سمجھاتے ہیں تو اگلا سوال یہ آتا ہے کہ پھر اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پہ ہے۔ تو یہ میں آپ کو جواب بتا رہی ہوں، جو آپ جب کسی کو یہ بات سمجھائیں گے تو پھر اگلا سوال یہ آئے گا آپ سے کہ اللہ کہتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، یعنی جو پہلی ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کے اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہے۔ تو آپ نے ان کو یہ سمجھانا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہے، لیکن اعمال کی قبولیت کی شرائط میں سے ایک پہلی شرط ہے نیت، دوسری شرط ہے نبی کا طریقہ۔ اگر آپ کی نیت بہت اچھی ہے لیکن آپ کا طریقہ نبی کا طریقہ نہیں ہے تو آپ کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ نبی کے طریقہ فالو کر رہے ہیں لیکن آپ کی نیت اچھی نہیں ہے، تب بھی آپ کا، یعنی فار ایگزامپل اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نبی کے طریقے سے نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن نیت جو ہے وہ دکھاوے کی ہے، تو پھر بھی آپ کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ اور اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نیت آپ کی عبادت کرنے کی ہے، لیکن آپ نے جان بوجھ کے نماز پڑھنا سیکھی نہیں ہے، اور آپ کسی اور طریقے سے نماز پڑھ رہے ہیں، نبی کے طریقے سے نماز نہیں پڑھ رہے، یعنی فجر میں 2 فرض پڑھنے کے بجائے آپ اپنی مرضی سے 4 فرض پڑھ رہے ہیں، یہ سوچ کے کہ میں تو لمبی عبادت کر رہا ہوں، میں تو 4 فرض پڑھ رہا ہوں، نبی نے تو 2، یعنی آپ کو پتا ہے کہ نبی نے 2 پڑھے تھے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں تو 4 پڑھوں گا، تو آپ کی وہ نماز قبول نہیں ہوگی، کیونکہ آپ نے نبی کا طریقہ فالو نہیں کیا۔ تو بدعت کی یہ ڈیفینیشن ہے۔ اب اس کے اندر کلن بدع کا ورڈ یوز ہوا ہے، یعنی ہر بدع، ٹھیک ہے۔ تو امپورٹنٹ بات، یعنی جب آپ عربی سے ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو ہر بدع کا ورڈ کہا گیا، تو اس کا مطلب یہ کہ اس میں گڈ بدع اور بیڈ بدع والا چکر نہیں ہے، گڈ انوویشن اینڈ بیڈ انوویشن نہیں ہے، اس میں ہر طرح کی انوویشن کے لیے کہہ دیا گیا کہ یہ گمراہی ہے، اور ہر گمراہی پھر آگ میں لے کے جائے گی۔
تو اس کے اوپر یہ میں آپ کو نا یہ جو اب پوائنٹس بتا رہی ہوں یہ وہ پوائنٹس ہیں جو جب آپ لوگوں کو یہ باتیں سمجھائیں گے تو لوگوں کے آگے سے کیا سوال جواب آتے ہیں. تو ایک تو پہلا سوال یہ آتا ہے کہ جب آپ لوگوں کو سمجھائیں گے کہ تم یہ کام کر رہے ہو اور یہ نبی نے نہیں سکھایا، تو وہ آپ کو آگے سے کہیں گے ہماری نیت تو اچھی ہے. تو انما الاعمال بالنیات، تو نیت اچھی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کا صلہ دے گا. تو اس کا جواب آپ نے یہ دینا ہے کہ اعمال کی قبولیت کے لیے نیت کا اچھا ہونا اور طریقہ وہ طریقہ ہونا چاہیے جو نبی نے سکھایا. آپ نیا طریقہ نہیں عبادت کا انوینٹ کر سکتے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال ان کا پھر بدعت کے اوپر یہ آتا ہے کہ اچھا پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ تراویح اکٹھے جماعت سے شروع کرائی تھی اپنے زمانے میں، تو اس وقت انہوں نے جو ہے وہ بدع حسنہ کی یا نعم البدع یعنی گڈ بدع کا ورڈ یوز کیا تھا. تو وہ پھر بدع حسنہ بھی تو ہوتی ہے نا، تو لوگ آپ کو کہیں گے کہ بدع حسنہ ہوتی ہے. تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدع کا ورڈ یوز کیا تھا وہ انہوں نے لنگوسٹیکلی یوز کیا تھا. لنگوسٹیکلی سے مراد یہ کہ جیسے ہر لفظ کے ایک لفظی معنی ہوتے ہیں اور ایک اصطلاحی یا شرعی معنی ہوتے ہیں. تو بدعہ کے جو میں نے ابھی آپ کو ڈیفینیشن بتائی ہے کہ کوئی ایسا کام جو نیکی سمجھ کے کیا جائے لیکن وہ نبی سے ثابت نہ ہو، قرآن اور حدیث کے اندر اس کی آپ کو پروف نہ ملے یا اس کا طریقہ نہ ملے، وہ بدعت ہے. سو بدعت جو ہے وہ یہ شرعی ڈیفینیشن میں نے آپ کو بتائی ہے. جو لنگوسٹک ڈیفینیشن ہے بدعت کی وہ کوئی بھی نیا کام شروع کرنا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ٹو اسٹارٹ اے نیو پریکٹس. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تراویح با جماعت شروع کرائی تھی، وہ انہوں نے جو بدع کا ورڈ یوز کیا وہ انہوں نے لنگوسٹکلی یوز کیا تھا، شرعی طور پہ نہیں یوز کیا تھا. کیونکہ شرعی طور پہ تو تراویح بدعت ہو ہی نہیں سکتی. وہ کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ 3 راتیں رمضان میں پڑھائی اور پھر انہوں نے اس ڈر سے تراویح پڑھانا چھوڑ دی تھی جماعت میں کہ کہیں یہ امت پہ فرض نہ ہو جائے. تو یہ پریکٹس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی تھی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی نئی چیز تو نہیں ایجاد کی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں پڑھانا بند کر دی تھی؟ اس ڈر سے، ان کو یہ امت کا کیونکہ خیال ہوتا تو ان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں اللہ تعالیٰ یہ فرض نہ کر دے. تو اب جو فرضیت کے احکامات ہیں وہ نبی کی زندگی میں ہی آ سکتے تھے نا. کسی چیز کا فرض ہونا، حلال حرام، یہ صرف نبی کی زندگی میں تھے کیونکہ یہ وہی کے ذریعے ہوتے ہیں. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو ہم کسی چیز کو نہیں کہہ سکتے نا کہ اب یہ فرض ہو گئی اور جو فرض تھی وہ سنت میں بدل گئی. جو بھی چیزیں حلال کو حرام اور حرام کو حلال تو نہیں ہم کر سکتے، یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کہیں یہ فرض نہ ہو جائے اور اس لیے چھوڑ دی، تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی چلے گئے تو اب فرضیت کا حکم کہاں سے آنا تھا؟ وہی تو آنا بند ہو گئی. لہٰذا کیونکہ وہ جو ریزن تھی جس کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پریکٹس کو ابینڈن کیا تھا، وہ ریزن یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو وہی کا سلسلہ بند ہو گیا. اب وہ ریزن ختم ہو گئی کہ فرضیت کا چانس ہی نہیں ہے کہ اب کہیں سے وہی آئے اور پتہ چلے کہ یہ فرض ہو گئی ہے. لہٰذا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پریکٹس کو جو آلریڈی سنت تھی، ہمارے پاس ڈاکیومنٹیشن تھی، اس کو ریوائیو کیا. تو اس کو آپ بدع حسنہ نہیں کہیں گے، اس کو ریوائیونگ دا سنہ کہیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ جو ہے، کوئی بھی چیز آپ اس کو گڈ بدع اور بیڈ بدع نہیں، بدع ایک ہی ہوتی ہے. جیسے جادو کے بارے میں لوگوں کا خیال ہے کہ کوئی وائٹ میجک ہوتا ہے اور کوئی بلیک میجک ہوتا ہے، تو ایک نوری علم ہے اور ایک کالا علم ہے. ایسا کچھ نہیں ہوتا. جادو میں نے جب آپ کو میجک کی جو جن لوگوں نے اسٹوڈنٹس نے پڑھی ہے میرے سے یا لیکچر سنے ہو، میجک صرف میجک ہوتا ہے، اس میں اچھا یا برا میجک نہیں ہوتا. اور اچھا برا میجک یہ صرف ہیری پوٹر کی فلموں میں اور فیری ٹیلز میں ہوتا ہے. اوریجنلی جادو صرف جادو ہوتا ہے اور صرف بربادی ہے اور صرف کفر کی طرف لے کے جاتا ہے. اور اگر کوئی جادوگر بغیر توبہ کیے مر جائے تو اس کی آخرت ختم ہو گئی، یعنی اس کا کوئی چانس نہیں ہے بچنے کا، وہ پھر ہمیشہ ہیل فائر میں رہے گا. سو لہٰذا جیسے جادو کے اندر کوئی گڈ میجک بیڈ میجک نہیں ہوتا، وائٹ اور بلیک نہیں ہوتا، اسی طرح بدعہ کے اندر کوئی گڈ بدعہ بیڈ بدعہ نہیں ہوتی. بدعہ بدعہ ہے. اور یہاں پر آپ اس کی ٹرانسلیشن بھی دیکھ لیں اور عربی بھی دیکھ لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اچھی یا بری بدعت کی بات نہیں کی. انہوں نے ہر بدعت کو کہا، یعنی نیو انوینٹڈ کوئی بھی مذہب کے اندر کام ہوگا وہ گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جو ہے وہ دلالت ہے اور ساتھ میں وہ جہنم کی آگ میں لے کے جائے گی. ٹھیک ہے. سو اس لیے بدعت کا جو کانسیپٹ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس لیے کیونکہ آج کل ہم یہ دیکھتے ہیں. اور ہمیشہ یہ بھی یاد رکھیے کہ جب بھی جو بدعت ہے وہ گرو کرے گی سوسائٹی میں، تو سنت جو ہے وہ پیچھے کو دبنے لگ جائے گی، وہ بیک فٹ، یعنی آپ سمجھیں کہ وہ اس کو لوگ بھولنا شروع کر دیں گے. سنت کم ہونے لگ جائے گی، بدعت بڑھنے لگ جائے گی. کیونکہ سنت کیا ہے؟ سنت نبی کا طریقہ ہے. تو جب نبی کے طریقے پہ لوگ چل رہے ہوں گے تو آٹومیٹکلی بدعت کم ہو جائے گی. لیکن جب نبی کا طریقہ چھوڑ دیں گے تو بدعت بڑھ جائے گی اور نبی کا طریقہ کہیں گم ہونے لگ جائے گا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری سنتیں جو ہیں وہ لوگ بھولنے لگ گئے ہیں، اب لوگ اس کو پریکٹس نہیں کرتے. امپورٹنٹ ففتھ پوائنٹ اس کے اندر یہ، بس ہماری اب 2 پوائنٹ رہ گئے.
5th پوائنٹ ہمارا اس کے اندر یہ ہے کہ جو دین کے نئے میٹر ہیں ان کو دنیا کے نئے میٹر سے کنفیوز نہ کریں، کیونکہ اب اگلا جو جاہل جب افراد ان کو آپ سمجھانا شروع کرتے ہیں تو وہ اگلی بات کیا کہیں گے، اچھا پھر اس طرح تو مسجد میں لاؤڈ اسپیکر بھی لگانا بدعت ہے کیونکہ لاؤڈ اسپیکر ہم نے نئے لگا دیے۔ تو لاؤڈ اسپیکر لگانا بدعت نہیں ہے کیونکہ یہ دین کا مسئلہ نہیں ہے، نہ اذان کے اندر کوئی چینج نہیں کر دی گئی، یا مؤذن جو ہے وہ اس کی جو طریقہ ہے نماز کا اذان دینے کا وہ نہیں بدل دیا گیا، ٹیکنالوجی کو یوز کیا گیا تاکہ اذان کی آواز زیادہ دور تک پھیلے۔ تو جو دین کے کام ہیں اور دنیا کے کام، ان کے اندر جو نئی چیزیں آ رہی ہیں ان کو آپ نے مکس نہیں کرنا، کیونکہ جب آپ لوگوں کو سمجھانے بیٹھیں گے تو لوگ پھر آپ سے کہیں گے اچھا پھر تو گاڑی گاڑی چلانا بھی بدعت ہے کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی اور اب ہم چلا رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی گاڑی نہیں چلائی۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ گھڑی لگانا، گاڑی چلانا، موبائل فون استعمال کرنا یہ دنیا کی چیزیں ہیں۔ یہ اس زمانے میں اگر گاڑی نہیں تھی تو اس زمانے میں اونٹ ہوتے تھے، گھوڑے ہوتے تھے، خچر ہوتے تھے، تیز سواری ہوتی تھی، یہ ہلکی سواری ہوتی تھی، مہنگی سواری ہوتی تھی، سستی سواری ہوتی تھی، ٹھیک ہے، یعنی اچھے سے اچھے عربی نسل کے اونٹ ہوتے تھے، عربی نسل کے گھوڑے ہوتے تھے۔ تو لہٰذا دین کے نیو میٹرز، جن کو بدع کہتے ہیں کہ نیو انوویشنز، نیو میٹر سے مراد ہے کہ جو نئی چیزیں انوینٹ کر دی جائیں، عبادت کا نیا طریقہ، ٹھیک ہے، کمرے کی لائٹیں بند کر کے اور 200 دفعہ اللہ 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 کہو گے تو تمہیں اللہ مل جائے گا، یہ بدعت ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بدعت اس لیے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اندھیرا کر کے کمرے میں کبھی جو ہے نا وہ اللہ اللہ کا ورد نہیں کیا، یا صحابہ نے کمرے کے اندر گول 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 گول، جیسے یہ درویشی ڈانس وغیرہ ہم ٹرکی جب جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ڈانسنگ درویش ہوتے ہیں، تو یہ سب بدعت ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ایون آپ کبھی اپنے دل سے پوچھ لیں نا، آپ نے اگر نہیں بھی کچھ پڑھا، آپ سوچیں کہ صحابہ جو ہے وہ اس طرح گول گول گھومتے آپ کبھی امیجن کر سکتے ہیں؟ یا نبی کو اعوذ باللہ آپ کبھی امیجن کر سکتے ہیں کہ وہ اس طرح گول گول گھوم کے ڈانس کر رہے ہوں گے؟ تو جو اللہ تعالیٰ سے قربت کا طریقہ نبی نے کبھی نہیں بتایا، وہ پھر یہ کون سی قربت آ گئی ہے؟ یہ تو پھر شیطان سے قربت کے طریقے ہیں۔ اسی طرح جو انڈیا پاکستان ہے اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ملنگ ہوتے ہیں، ڈھول کی تھاپ پہ جو یہ جو مزار ہوتے ہیں وہاں پر رقص ہو رہا ہوتا ہے، اور جی وجد طاری ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نیک بندہ ہے اللہ کا۔ یہ کون سے نیک بندہ ہے اللہ کا؟ نبی نے تو کبھی ڈانس نہیں کر کے دکھایا ڈھول کے اوپر، نبی تو کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے جب میوزک بجتی تھی۔ اور یہ مطلب آپ سوال پوچھیں نا ایسے لوگوں سے کہ بھئی کہاں صحابہ نے کبھی ایسے ڈانس کیا ہو، گول گول گھوم کے گر گئے ہوں یا وجد طاری ہو گیا ان پہ، یہ کب ہوا؟ تو کیا صحابہ سے زیادہ نیک ہو گئے ہیں یہ لوگ؟ جن کو آپ میجورٹی کو پوچھیں تو شاید کلمہ بھی پورا نہ آتا ہو۔ تو یہ ہوتی ہے بدعت۔ یہ کیا ہوتا ہے پھر دین کے اندر ڈیویٹ ڈفرنٹ گروپس بن جاتے ہیں، دین کے اندر تفرقے میں پڑ جاتے ہیں لوگ، آسان دین ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے بس گول گول ڈانس کر لو تو نماز پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لاسٹ چیز جو لاسٹ پوائنٹ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ گائیڈنس از فرام اللہ اینڈ سو از مس گائیڈنس۔ اب یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان کا ایک یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں ہدایت ہی نہیں دی، تمہیں ہدایت دے دی ہے تو تم نے پڑھ لیا ہے۔ یہ آپ کو بھی سننے کو ملے گا، مجھے بھی سننے کو ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ خیر ہمیں توفیق دے کے ہم اس پہ قائم رکھیں اگر اس نے ہمیں ہدایت دی ہے اور ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے تو آگے بھی ہمیں قائم رکھے۔ لیکن بہت سارے لوگ آپ کو یہ کہیں گے، اور آپ نے بہت سارے لوگوں کو سنا بھی ہوگا کہ وہ کہتے ہیں ہمیں جب اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا تو پھر ہم بھی حجاب کر لیں گے، جب اللہ تعالیٰ دے گا تو ہم بھی نماز پڑھ لیں گے۔ ہدایت تو جو گائیڈنس ہے ہدایت وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور مس گائیڈنس بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اب اگر آپ کسی کو یہ بات کریں گے تو وہ آگے سے کہے گا دیکھا ہم تو کہتے ہیں ہمیں تو اللہ تعالیٰ جب دے گا ہدایت تو پھر ہم کریں گے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو ہدایت دیتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ ہر بندے کو کیونکہ وہ جانتا ہے، اس کے دلوں کا بھید جانتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جب کسی کو ہدایت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی یہ ایک طرف سے ایک سمجھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو ایک بلیسنگ دیتا ہے، ایک فیور ہے، یہ اس کی مرسی ہے، یعنی اس کی رحمت ہے کہ وہ اپنے بندے کے اوپر ہدایت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اس کے لیے علم کے دروازے کھول دیتا ہے، اس کو علم پہ عمل کرنے کے دروازے کھول دیتا ہے۔ لیکن جس شخص کو کو اللہ تعالیٰ، سوری آج ذرا میرے گلے میں کچھ خارش ہو رہی ہے لیکن جس شخص کو اللہ تعالیٰ گمراہی دیتا ہے، اب دیتا گمراہی اللہ تعالیٰ ہی ہے، گمراہ یعنی آپ سمجھیں کہ ہدایت کے دروازے بند بھی اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے، لیکن وہ کیوں کرتا ہے؟ جیسے جس کو ہدایت دیتا ہے وہ آؤٹ آف ہز لو مرسی اینڈ بلیسنگ ہے اور فیور ہے، اسی طرح جس کے لیے دروازے بند ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ تعالیٰ کا عدل ہے، وزڈم اینڈ جسٹس، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عادل ہے، اللہ تعالیٰ بہترین عدل کرنے والا ہے، انصاف کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ بہترین حکمت والا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو ہدایت جن کو نہیں مل رہی ہوتی، ان کو ہدایت کیوں نہیں مل رہی ہوتی؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ اس کو ہدایت دیں گے بھی تو اس نے ہدایت لینی نہیں ہے،
یہ کچھ نہیں کرے گا۔ اس کے بارے میں دو ہمیں آیتیں ملتی ہیں۔ ایک سورہ ہمارے پاس سورہ الانعام کی آیت نمبر 28 ہے۔ اس کا ترجمہ ہے کہ یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ جن کو جب یہ قیامت کے دن جن کا فیصلہ نیگیٹو سائڈ پہ چلا جائے گا، ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے ان دونوں آیتوں میں، کہ یہ وہ لوگ ہوں گے بیسیکلی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حالانکہ ان کی یہ آرزو بھی سچی نہ ہوگی، بلکہ دراصل وہ چیز یعنی آخرت ان کے سامنے کھل کر آ چکی ہوگی جسے وہ پہلے چھپایا کرتے تھے، اس لیے مجبوراً یہ دعویٰ کریں گے، ورنہ اگر ان کو واقعی واپس بھیجا جائے تو یہ دوبارہ وہی کچھ کریں گے جس سے انہیں روکا گیا تھا، اور یقین جانو یہ پکے جھوٹے ہیں۔ یعنی قیامت کے دن جب یہ ہاتھوں میں جب سکرولز پکڑائے جائیں گے اور اعمال نامے دیکھیں گے، اور پھر جب حساب کتاب ہوگا، تو جو لوگ جہنم کی طرف بھیجے جا رہے ہوں گے یا جن کا اعمال نامہ نیگیٹو میں نکلے گا، وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ ہمیں دوبارہ واپس دنیا میں بھیج دیں، ایک موقع دے دیں، لاسٹ چانس دے دیں، ہم نیک کام کریں گے۔ تو یہ ان لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کو اگر واپس بھیج بھی، یعنی یہ صرف کیونکہ اب ان کا اعمال نامہ ان کے سامنے کھول کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، تو اب یہ کہہ رہے ہیں ان کو ریئلائز ہو رہا ہے، جس کو یہ مطلب نیگیٹیوٹی میں یہ پڑے رہے انہوں نے ریئلائز نہیں کیا، اور اب یہ اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں واپس بھیج دیں، ہم جا کے گڈ بوائے والا کام کریں گے، اچھا اچھے کام کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر ان کو واپس بھیج دیا جائے تو یہ دوبارہ وہی کچھ کریں گے جن سے انہیں روکا گیا تھا، اور یقین جانو یہ پکے جھوٹے ہیں۔ اسی طرح سورہ مومنون کے اندر آیت نمبر 99 اور 100 ہے کہ یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی پر موت آ کھڑی ہوگی تو وہ کہیں گے میرے پروردگار مجھے واپس بھیج دے، تاکہ جس دنیا کو میں چھوڑ کے آیا ہوں اس میں جا کر نیک عمل کروں۔ ہرگز نہیں، یہ تو ایک بات ہی بات ہے جو وہ زبان سے کہہ رہے ہیں، اور ان مننے والوں کے سامنے عالم برزخ کی آڑ ہے جو اس وقت تک قائم رہے گی جب تک ان کو دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کو میں واپس بھی بھیج دوں، تو یہ بڑے ابھی لمبے لمبے دعوے کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک چانس دے دیں، لیکن ان کو میں واپس بھیجوں گا تو یہ دنیا میں جا کے پھر وہی حرکتیں کریں گے، یہ پھر انہی گناہوں میں پڑیں گے۔ سو لہٰذا اللہ تعالیٰ جس کے لیے ہدایت کے دروازے نہیں کھولتا، وہ اس لیے نہیں کھولتا کیونکہ وہ شخص اس قابل ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ یہ شخص، اس کو اگر ہدایت دوں گا بھی مطلب کھولوں گا بھی دروازہ، تو یہ ہدایت لینے والوں میں سے نہیں ہے، ہی ڈز ناٹ ڈیزرو اٹ۔ تو اس لیے جن کو ہدایت ملتی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں بٹھایا ہے پڑھنے کے لیے، تو یہ ہمارے اندر، ہم کوئی تیسمار خان نہیں ہے، میرے اندر یا آپ کے اندر کوئی ایسے لال نہیں لگے ہوئے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ دی ہے، لیکن آؤٹ آف ہز مرسی، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اس کی محبت ہے، اس کا کرم ہے ہمارے اوپر کہ اس نے ہمیں یہ یہاں تک پہنچایا ہے۔ لیکن جن کو یہاں تک پہنچنے کی یا کسی بھی لیسن یا درس یا نیکی کے کاموں کی طرف رغبت نہ دینے کی اللہ تعالیٰ نے جن کے لیے دروازے بند کر دیے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ کچھ نہیں کرنے والے، ان کے دلوں میں وہ آپ سمجھے اسپارک ہی نہیں ہے پاسبلی کہ آگے وہ اگر کچھ نیکی کا کام اللہ تعالیٰ ان کو اپرچونٹی دے بھی تو وہ اس اپرچونٹی کو اویل کریں۔ اور پلس یہ کہ اللہ تعالیٰ کا عدل ہے، اللہ تعالیٰ کا کی جسٹس ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ لوگ ڈیزرو نہیں کرتے، یا یہ لوگ اندر سے کھوٹے ہیں، یا یہ لوگ آپ سمجھیں کہ ان کے دلوں میں چاہ ہی نہیں ہے کچھ نیکی کی طرف یا اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کی۔ ٹھیک ہے، تو اس میں میرا اور آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، اس کے اندر یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ آپ سمجھیں کہ اوبیسلی ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا تو اللہ تعالیٰ بہترین جج ہے ہمارا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ٹھیک ہے، سو آج کی کلاس تھوڑی لمبی ہوگی، وائنڈ اپ کر لیتے ہیں، کل انشاءاللہ پھر ہم آگے یہ 361 سے کنٹینیو کریں گے، اور 367 تک ہم انشاءاللہ کریں گے۔ میں نے پی پی ٹی ابھی پوری نہیں بنائی۔ جزاک اللہ فار اٹینڈنگ، انشاءاللہ آئی ہوپ کہ آپ کو کلاس سمجھ آ گئی ہوگی۔ کل انشاءاللہ اسی ٹائم پہ دوبارہ کلاس سٹارٹ کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔